انجمن محبان ادب اور سٹی کالج مالیگاؤں کی جانب سے سٹی کالج مالیگاؤں کے اشتراک سے ہونے والی افسانہ نشست اعلانات کے ذریعے آپ کو معلوم ہے۔ آئیے بلا کسی تاخیر تلاوت کلام پاک سے اس نشست کا آغاز کیا جائے۔ میں محترم رضوان ربانی سر سے التماس کروں گا کہ وہ تلاوت کلام پاک سے محفل کا آغاز کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صدق الله العظيم۔ سبحان اللہ۔ تلاوت کلام پاک سے نشست کا آغاز ہوا۔ تحریک صدارت پیش کرنے کے لیے صدر انجمن محبان ادب ہارون اختر صاحب سے التماس ہے کہ وہ تحریک و تائید صدارت پیش کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم حضرات، انجمن محبان ادب کی معنی افسانوی نشست کی صدارت کے لیے میں ایک ایسی شخصیت کا نام پیش کرتا ہوں، دنیا ادب جنہیں ثقیل جمیل حسن صاحب کے نام سے جانتی ہے۔ میں اپنی جانب سے، حاضرین کی جانب سے اپنی بات کی تائید بھی کرتا ہوں اور صدر موصوف سے گزارش کرتا ہوں کہ پروگرام کو مزید آگے بڑھانے کی اجازت۔ آئیے اسی کے ساتھ مہمانان کا استقبال بھی کرتے چلے۔ سب سے پہلے آج کی اس نشست کے صدر محترم شکیل جمیل حسن صاحب کا استقبال کرنے کے لیے میں زحمت دوں گا۔ صدر محترم ہارون اختر انجمن محبان ادب کے صدر تشریف لائے اور صدر موصوف کا استقبال کریں۔ ڈاکٹر شہروز خاور صاحب محترم مومن آصف ہارون بی صاحب کا استقبال کر رہے ہیں۔ احمد شفیق صاحب سے درخواست ہے کہ محترم پروفیسر رضوان سر کا استقبال کریں۔ انجمن محبان ادب کے رکن انتخاب آئی مومن رفیق صاحب کا استقبال کریں گے انتخاب پائی۔ بہت بہت شکریہ۔ انجمن محبان ادب نے اس سے قبل بھی افسانوی نشستوں میں کچھ ہٹ کے اپنا پروگرام پیش کرنے کی کوشش کی تھی۔ شروعات میں کچھ بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارے درمیان محترم ڈاکٹر سیف فارانی صاحب یہاں تشریف لائے۔ میں پروفیسر مبین نذیر سر سے درخواست کروں گا کہ
सर का इस्तकबाल फूलों के ज़रिए करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू। तो इससे पहले की नशिस्तों में कुछ हमारे मेहमानान किराम और दानिश्वर हजरात ने ये कहा था कि आम रविश से हटकर हमारा कुछ प्रोग्राम यहाँ पर पेश होना चाहिए। तो इससे पहले 2 अफसाने या 3 अफसाने और उनके ऊपर जो तज्ज़िये पेश किए गए, जिसकी काफ़ी पजीराई हुई, इस मर्तबा ये तय पाया कि जो नशा के ख़िलाफ़ तो तकरीबन तमाम ही हलकों से मुहिम चल रही है। डॉक्टर साहबान, उलमाए किराम, असातिज़े किराम सब ने इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और समाज को नशे से पाक करने के लिए, माफ़ करना, सियासतदानों ने भी अपने तौर पर बहुत कोशिशें की है कि समाज को नशे से पाक किया जाए। तो क्यों ना इस पर हमारी अदबी तंजीम भी कुछ काम करे। इसलिए नशा उन्वान दिया गया, जिसमें इस उन्वान पर अफसाने लिखने की गुजारिश की गई, दरख्वास्त की गई। माशाअल्लाह आप देख रहे हैं कि सऊदी अरब से मोहतरमा नाहिद ताहिर साहबा, कर्नाटक से मोहतरमा रुखसाना नाज़नीन साहबा और अहमद नगर से मसरूर तमन्ना साहबा, इन लोगों ने अंजुमन की दावत पर लब्बैक कहते हुए अफसाने रवाना किए। मकामी तौर पर भी बहुत सारे अफसाना निगारों ने अपने अफसाने अंजुमन मिकबान अदब को पेश किए, जिसे अगली नशिस्त में पेश किया जाएगा। आज की नशिस्त में बैरूनी कलमकारों के जो अफसाने यहाँ पर पेश किए जाएंगे, इसके ऊपर आप तमाम को तनकीद व तबसरे की आज़ादी रहेगी। तो आइए सबसे पहले मसरूर तमन्ना साहबा का अफसाना अंजुमन मिकबान अदब के तारुफ, कलमकारान के तारुफ के लिए मैं मोहतरम प्रोफेसर मुबिन नज़ीर सर को ज़हमत दूंगा कि वो मुख्तसरन तीनों अफसाना निगारान का तारुफ पेश करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। आज की इस अफसानी नशिस्त के सदर मोहतरम शकील जमील हसन सर, मेहमानान खुसूसी प्रोफेसर रिजवान खान सर, डॉक्टर सईद फरानी सर, आसिफ मोमिन साहब और रफ़ीक मोमिन साहब और मोहतरम हाज़रीन, जैसा कि नईम सलीम सर ने बताया, चूँकि ये अफसाना निगार यहाँ पर मौजूद नहीं है और हम लोग उनसे वाकिफ़ भी नहीं हैं, जो लोग सोशल मीडिया पर एक्टिव नहीं हैं तो वो उनसे उतना ज़्यादा वाक़फ़ियत नहीं रखते हैं। इसलिए हम लोगों ने जब अफसाने मंगाए तो उसके साथ में उनका मुख्तसर सा तारुफ भी मंगवाया, ताकि यहाँ पर ये बात सामने आ जाए कि ये जो अफसाने पेश किए जा रहे हैं, इनके कलमकारान का अदबी कद क्या है, उनकी अदबी खिदमत कितनी है। इसमें सबसे पहला जो नाम है वो मोहतरमा रुखसाना नाज़नीन साहबा का है। इनकी पैदाइश 28 अगस्त 1972 को बीदर कर्नाटक में हुई। मैट्रिक तक इन्होंने तालीम हासिल की है और खातून खाना के तौर पर जो है ये खिदमत अंजाम दे रही हैं। इसके अलावा लिखना पढ़ना, मौसीकी इनकी जो है वो मशागिल है। और बीदर का एक रिसाला है निशान जन्नत, उसकी नायब मुदीरा है। ऑनलाइन इकरा रिसाला निकलता है, उसकी एजाज़ी मुदीरा है। इसी तरीके से अन्नेसा करके एक और रिसाला है, उसमें भी मुदीर आला की हैसियत से ये खिदमत अंजाम दे रही हैं। इनकी पहली तख्लीक मशरिकी दुल्हन में 1992 में शाये हुई है। उसके अलावा भी दीगर रसाइल और अखबारात में इनकी तख्लीक़ात शाये होती रही हैं। इनके 3 अफसानवी मजमूए अब तक मंजर आम पर आ चुके हैं और इनको बिहार उर्दू एकेडमी ने
ایوارڈ سے 2012 میں نوازا ہے۔ اسی طریقے سے عالمی یوم خواتین کے موقع پر بھارتی ایجوکیشن اینڈ رورل ڈیولپمنٹ سوسائٹی نے بھی ان کو ایوارڈ سے نوازا ہے۔ اسی طریقے سے بیدر کے ہمہ لسانی قلمکاروں کو دیے جانا والا ایوارڈ کارنجہ رتن ایوارڈ بھی ان کو ملا ہے۔ دوسری جو ہماری قلمکارہ ہیں وہ ہے ناہید طاہر، جن کا تعلق ہمارے اپنے وطن ہندوستان سے ہے، لیکن یہ فی الوقت سعودی عرب میں مقیم ہے۔ ان کی بھی تخلیقات ہندوستان اور بیرونی ممالک میں تواتر کے ساتھ شائع ہوتی رہتی ہیں۔ ان کا ایک ناول بھی شائع ہو کر کے کافی مقبول ہوا ہے، اور عنقریب ان کا ایک دوسرا ناول چاند تیسری شب کا یہ منظر عام پر آیا چاہتا ہے۔ تیسری جو ہماری قلمکارہ ہیں مسرور تمنا، ان کا اصل نام ہے لباس النساء اور قلمی نام ہے مسرور تمنا۔ ان کی پیدائش ہے 10 فروری 1981 کی، 12ویں تک ان کی تعلیم ہوئی ہے اور یہ بھی ہاؤس وائف ہے۔ ان کے ایک افسانوی مجموعے کی اشاعت ہو چکی ہے اور 2 افسانوی مجموعے زیر طبع ہیں اور 4 ناول ان کے شائع ہوئے ہیں، اور ان کو 4 ایوارڈ ملے ہیں۔ راشٹریہ نمن ساہتیہ سمان، احمد نگر ضلع اردو ساہتیہ پریشد ایوارڈ، احمد نگر ضلع سورن گورو ایوارڈ اور ہندی ساہتیہ گورو ایوارڈ۔ اس طریقے سے یہ ہمارے آج کے تینوں قلمکاروں کا مختصر سا تعارف ہے۔ ہمارے اسٹیج پر رونق افروز مہمانان کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے، اس لیے میں ان کے تعارف کی کوئی یہاں پر ضرورت محسوس نہیں کرتا ہوں۔ شکریہ۔ بہت بہت شکریہ سر۔ آئیے ہارون اختر مسرور تمنا صاحبہ کا افسانہ لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوئے۔ مسرور تمنا صاحبہ کا افسانہ ہے، عنوان ہے چلتی رہے زندگانی۔ ہے رانی سوئی ہے کیا؟ جلدی ناشتہ دے، گاڑی لے کر جانا ہے، اور ہاں ڈبہ ذرا اچھا دیا کر۔ کیا وہی روز روز میتھی کی بھاجی تما دیتی ہے؟ آج ٹماٹر کی سبزی اور لہسن کی چٹنی ہے، اور ہاں میں سوتی نہیں رہتی، تمہارے اور بچوں کا ڈبہ بناتی ہوں۔ ایک چھمو ہے، مزے سے کھاتی ہے، بھولا پکا کر کھلاتا ہے، نام میرا رانی ہے، مزے وہ اٹھا رہی ہے۔ او ہو، سرفو نے مسکرا کر کہا، رانی تو ہی ہے، میں کما کر لاتا ہوں اور تو گھر پہ راج کرتی ہے۔ بھولا شراب میں ڈوبا رہتا ہے، چھمبو گھر گھر کام کر کے وہاں کا بچا کچا کھانا لاتی ہے۔ اگر کبھی کبھار بھولا بھول سے گوشت بنا دیتا ہے تو کیا دارو پیٹتا بھی تو ہے؟ میں نے تجھے کبھی ڈانٹا تک نہیں، ڈانٹ کر پیٹ کر دیکھ، نکل لوں گی یہاں سے، سمجھا کیا؟ شرفو نے بوکھلا کر کہا، تو کہہ کے تو دیکھ، میں تجھے بریانی بنا کے کھلا دوں۔ نہ بابا نہ، ضرورت نہیں پکانے کی، میں ریسٹورنٹ کا کھانا کھانے کے مری جا رہی ہوں کیا؟ سارے پڑوسی اتنی غریبی میں بھی ہوٹل کا کھانا منگواتے ہیں، مگر ہم کو نصیب نہیں، رانی نے اداسی سے کہا۔ تو شرفو خاموشی سے چلایا۔ اس کے جانے کے بعد رانی بڑبڑانے لگی، میرا پھوٹا نصیبہ، کبھی جو گھمانے باہر لے جائے۔ ادھر چھمو، روز یہ ہوتا ہے، 2 پل چین نہیں، اور ابھی گھروں میں کام پر جاتا ہوں، ارے میرے سارے روپے غائب ہو گئے۔ چھمو رونے لگی۔ تھوڑی دیر بعد چھمبو کے گھر سے جھگڑے کی آواز آئی، ساتھ ہی چھمبو کے رونے کی آواز بھی۔ ماٹی ملے، آج ہی تنخواہ ملی، سب لے اڑا۔ 7 گھروں میں کام کرتی ہوں، اپنا جانگر کاٹتی ہوں، تب تیرے لیے تیری طرح دارو پی کر پڑی نہیں رہتی۔ بھولا نے مارنے کو ہاتھ اٹھایا۔ آج پہلی بار چھمبو اڑ گئی اور اسے زمین پر پٹک دیا۔ اس کی چھاتی پر بیٹھ کر جیب سے بچے ہوئے پیسے نکال لیے، باہر بھاگی، اپنے بٹوے میں رکھ کر سینے میں چھپا لیا۔ بھولا باہر آیا، اس کے ہاتھ میں لوہے کا راڑ تھا جسے وہ چھمبو کے سر پہ مارنا چاہتا تھا۔ پوری بستی جمع ہو گئی۔ رانی نے راڑ پکڑ لیا۔ رک جا بھولا، یہ مر گئی تو کہاں سے کھائے گا؟ کس کے روپیے سے دارو پیے گا؟ بتا مجھے۔
مرد وہ ہوتا ہے جو 2 وقتوں کی روٹی کے لیے کما کر لائے اور اپنی بیوی بچوں کا پیٹ پالے، اور تو اس کی کمائی پہ عیش کرتا ہے، اسے مارتا ہے۔ ارے بستی والے بس تماشا دیکھنے جمع ہو جاتے ہیں، کون مدد کرے گا؟ کل تو ہے نہیں۔ شرفو اپنی گاڑی بند کر کے آیا تو سنے بستی والوں، آج سے میرا پتی نہیں۔ شمبھو نے روتے ہوئے کہا، اس بستی میں اسے دیکھو تو ٹانگ توڑ دینا، اور دوڑتے ہوئے اپنے مکان میں جا کر دروازہ بند کر لیا۔ بٹوے سے روپیے نکال کر گننے لگی تو ہاتھ کانپ گئے اور سارے نوٹ نیچے گر کر بکھر گئے۔ یہ تھے ہارون اختر جو مسرور تمنا صاحبہ کا افسانہ پیش کر رہے تھے۔ اس پر جن صاحب کو بھی تبصرہ کرنا ہے اجازت ہے، یہاں پر آ کر کر سکتے ہیں، اپنی جگہ پر سے بھی پیش کر سکتے ہیں۔ جیسا کہ پہلے سے ہی عنوان دے دیا گیا تھا کہ نشہ موضوع دیا جا رہا ہے، اس پر لوگوں کو قلم برداشتہ لکھنا ہے، پہلے سے اس کو لکھ کے رکھنا ہے اور کوئی تضمین کو دینا ہے۔ عالمی افسانوی نشست یہاں پہ مطلب اگر اجازت ہو تو میں تبصرے کے ساتھ ساتھ مشورتاً کچھ بھی میں افسانے پر بھی بات کروں گا انشاءاللہ۔ تو اس میں اگر انجمن کا بھی کوئی ایک افسانہ نگار حصہ لیتا تو اور بھی زیادہ بہتر ہو جاتا۔ اچھے اچھے کلاکار موجود ہیں اپنے شہر میں، شاید وقت سے پہلے کسی کا افسانہ نہیں ہو سکا ہوگا۔ اب اگر ان تینوں جیسے ابھی مسرور تمنا، ان کا جو افسانہ میں سنا ہو تو تخلیقی زبان سے افسانہ نگار کا کیا کیلیبر ہے یہ چیز سمجھ میں ہے۔ اس افسانے پر اگر ہم لوگ بات کریں تو زبان و بیان کی دنیا بھر کی غلطیاں ہیں، مارنے کو اٹھا یہ ساری چیزیں، اور نہ افسانوی رنگ ہے، نہ زبان ویسی ہے، نہ کچھ سطر در سطر کوئی ایسے تجسس کا معاملہ نہیں۔ صرف یہ کہ بھائی مجھ کو نشہ پہ افسانہ لکھنا ہے اور فاضل افسانہ نگار صاحبہ نے لکھنا شروع کر دیا۔ یہ اسے میں افسانے کے زمرے میں اگر رکھنا بھی چاہوں تو یہ ہے کہ جو لوازمات ہوتے ہیں افسانہ کے تو ہم لوگ اس کو رکھ سکتے ہیں، لیکن وہ پری میچور یا جس کو بولیں گے سدواسا جیسا کچھ بھی ایسے افسانہ رہے گا۔ تو اس کی زبان ویسی نہیں ہے، کردار نگاری نہیں، کوئی نہ ابہام کی خوبصورتی ہے، نہ چست درست جملے ہیں۔ ٹھیک ہے، ایک یہاں پہ ان کا اپنا ایک کنٹریبیوشن ہوگا، اس کے لیے وہ قابل داد ہے ان کا معاملہ۔ اور یہاں پہ اگر آپ لوگوں کو لینا ہی چاہیے تھا تو مشورہ یہ ہے کہ جیسے عالمی اس عنوان کے تحت فاریہ ارشد بہت غضب کا لکھتی ہے، 2.5 کمبل کا خدا بھیا کبھی پڑھنا، یعنی افسانے کا کیلیبر ان رائٹرز نے کہاں لے جا کے پہنچا دیا۔ ہم لوگ آج تک وہی مشرقی آنچل، پاکیزہ آنچل، اسی ٹائپ کے افسانہ نگاروں کے افسانہ نگاری کے گرد گھوم رہے ہیں۔ اس سے اونچا اٹھنا چاہیے۔ 20ویں صدی گلابی کے رنگ، یہ افسانے 30-35 سال پہلے اس ٹائپ کے افسانے آتے تھے۔ صدف اقبال ہے، نجیب ثروت ہے، بہترین لکھنے والے۔ تبسم فاطمہ جن کا انتقال ہو چکا، مشرف عالم ذوقی کی جو وائف، بہت اچھا لکھنے والے۔ اسما حسن پاکستان کی، بیلجیم سے لیتے آپ تو فریم جمال۔ میں اس لیے بول رہا ہوں کہ آپ سب لوگ بھی ان تمام ناموں سے اور ان کے نمائندہ افسانوں سے آپ لوگ واقف ہیں۔ بہرکیف ایک یہ ہے کہ آپ لوگوں نے ایک انوویشن کیا، ایک ندرن، ورنہ روایتی طریقے سے نشستیں ہوتی رہتی ہیں، لوگ آتے ہیں افسانہ پڑھتے ہیں، اس پر تبصرہ ہوتا ہے اور چلے جاتے ہیں۔ لیکن آپ نے یہ جو ایک اچھی شروعات کی ہے اس کے لیے میں مبارکباد دینا اور آپ لوگوں کی ستائش کرنا۔ اگر ایسا میں نہ کروں تو یہ وکیلی کے زمرے میں آئے گا۔ ایک ٹھیک ٹھاک سا کہانی جیسا کچھ سننے میں آیا، اس کے لیے بس یہی کچھ بولنے کے لیے میں یہاں پہ حاضر ہوا تھا۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ سر، آپ تھوڑی تاکید سے آئے۔ شروع میں بتا دیا گیا کہ ہمارے شہر کے کچھ افسانہ نگار بھی اس کے اندر حصہ لیے ہوئے ہیں۔ انشاءاللہ آئندہ نشست میں ان کے افسانے بھی یہاں پر پیش کیے جائیں گے۔ محترم عمران جمیل سر نے اچھا تبصرہ کیا، ہم ان کے شکر گزار ہیں۔ اور کوئی صاحب اس کے اوپر اپنی رائے دینا چاہیں گے؟ ہاں، احمد نعیم بھائی یہاں پر تشریف رکھتے ہیں۔
افسانے میں بہرحال کچھ نہیں ہے. پرسوں کے دن میں نے ایک پوسٹ لگائی تھی کہ اگر سکون نہ ہوتا تو اردو ادب کریم چند کے کھیت میں گھاس کاٹ رہا ہوتا. تو ہماری جو خواتین افسانہ نگار ہیں وہ آج بھی ڈائجسٹ اور کہانی لکھ رہی ہیں. یہ صرف ایک رودات ہے. اس میں یہ نہیں بتایا گیا ہے کہ کون سی مجبوری ہوتی ہے جب آدمی نشے کے قریب جاتا ہے, وہ نشہ اس کو کیا فائدہ دیتا ہے, کون سی تکلیفی دنیا میں لے جاتا ہے. تو ایسا اس میں کچھ نہیں ہے, بس صرف ایک مار دھاڑ اور یہ ایک کہانی ہے جو انہوں نے گھر میں کسی بستی میں کسی سے سن لی ہوگی, انہیں لکھ دیا. بہرحال یہ پوری طور پہ افسانہ نہیں بن پائے ورنہ ڈائجسٹ تو کہانی بن پائیں گے. مسرور تمنا صاحبہ کا افسانہ چلتی رہے زندگی. میں نے جب اس کو وقت نکال کر کے بڑی مشکل سے وقت نکلا, لیکن جیسے ہی اس افسانے کو میں نے پڑھا تو مجھ کو لگا کہ اب میری کنڈیشن آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا جیسی ہو. کیونکہ کل مجھ کو کہا جا رہا تھا کہ ہارون اختر کی بجائے افسانہ آپ پڑھیں گے اور تبصرہ ہارون اختر صاحب کریں گے. تو مجھ کو لگا کہ اگر کاش ویسا ہی ہو جاتا تو بہتر ہوتا, کیونکہ بقول عمران جمیل اور افسانہ چونکہ پیش کیا گیا, افسانہ اپنے افسانوی اسلوب سے آری ہے. صرف وہ اس میں مکالمات ہیں اور وہ بھی بے رفتگی کے ساتھ. کہیں پر بھی جو چھمو ہے وہ کس سماج سے تعلق رکھتی ہے, یا بھولا جو ہے جو شرابی ہے اس کا کس سماج سے تعلق ہے, یہ سمجھ میں نہیں آتا. ہاں, رانی کا سماج اس لیے سمجھ میں آتا کہ شرفو جو ہے وہ ایسا لگتا ہے کہ شرفو دن سے شرفو بن رہے. لیکن بہرحال افسانے کو جب بہت غور سے پڑھا جائے تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ایک اچھے پلاٹ کو لے کر افسانہ لکھنے کی کوشش کی گئی, لیکن افسانہ نگار اس میں ناکام نظر آتا ہے. بہرحال ہماری عالی افسانوی نشست میں افسانہ پیش کرنے پر میں مسرور تمنا صاحبہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ اور کوئی اس افسانے میں پاتے. جس طرح کرکٹ کے میدان میں جب کسی ٹیم کا دن نہیں ہوتا ہے کہ اگر آسٹریلیا کاغذ پر وہ ایک عالمی چیمپئن ٹیم ہے, لیکن میدان میں کسی روز اس کو بھی شکست لگانا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ مسرور تمنا کا یہ افسانہ جو ہے تو یہاں پر مات کھایا ہے. نہیں تو میرے پاس جو ہے تو ان کا جو افسانوی مجموعہ میرے کو 2015 میں یعنی کہ کلوی دوستی کی طرح تھا. میرے کو 2015 میں وہ میرے کو بولنا چاہیے تو بدن عنایت کی تھی, اور اس کے اندر سے اگر افسانہ لیا جاتا ہے شاید تو بہت اچھی مطلب قلم کارا ہیں وہ, اور ان کے افسانے بہت بولنا چاہیے کہ اچھے اور زبردست ہوتے ہیں. میں صرف اس لیے میں مطلب لے کر آیا تھا, یہ افسانے کے تعلق سے نہیں کہ میرے کو وہ دی تھی, صرف ایک کلمی دوستی تھی. اس کے بعد میرا ایک گیپ ہو گیا. میں سمجھتا ہوں کہ غالباً 1 سال کے بعد نشست میں شرکت کر رہا ہوں. میں بھی ایک افسانہ نگار ہوں, شاید کا مطلب جو چھوٹا موٹا, اور لکھتے رہتا ہوں. لیکن مسرور تمنا صاحبہ کو میں یہاں سے مبارکباد دینا چاہتا ہوں. میرے کو معلوم پڑا ہے کہ یوٹیوب کے ذریعے یہ نشریات بھی شروع ہوتی ہے, تو مسرور تمنا صاحبہ کو عزیز الرحمان مائی کی جانب سے بہت بہت مبارکباد. زندگی چلتی رہی. جس وقت مجھ کو ملا میں ایک عجیب سلجھن میں میں سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ محترمہ نے 4 کرداروں کو لے کے ایک افسانہ لکھا ہے اور کسی بھی کردار کے ساتھ انہوں نے انصاف دیتی ہے. میں سبھی بھائی نے بھی کہا تھا کہ میں کس قسم کے افسانے لکھتا ہوں اور یہ افسانے بہت کمزور افسانے ہیں. سبھی بھائی کا کہنا تھا بھائی آپ کو بیان کرنے میں نے افسانے کی ہے افسانہ مسرور تمنا.
बहुत अच्छा, ये वजाहत ज़रूरी, उसकी ज़रूरत ही नहीं थी। बहुत बहुत शुक्रिया नज़ीर रहमान भाई, अहमद शफीक और हारून अख्तर साहब। मेरे ख्याल से और भी कुछ कहना चाहें? माही साहब ने अच्छी बात कही कि ये अफसाना कमज़ोर पड़ गया। असल में ये उन्वान दिया गया था नशा, अब इस उन्वान के साथ में अगर वो इंसाफ कर लेते तो अच्छी बात होती। आइए दूसरा अफसाना नाहिद ताहिर साहब का, नाहिद ताहिर साहब का अफसाना आसिफ इकबाल मिर्जा साहब पेश करेंगे। इजाज़त है। नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, मज़ा तो तब है, मज़ा तो तब है कि गिरते को थाम ले साफे। हाज़िरीन इकराम, जनाब सदर, मोहतरम मेहमानान और बहुत अच्छे सामईन, जैसा कि हमारे नाज़िम साहब ने कहा कि गुज़िश्ता महीना जो है वो नशा उन्वान पर अफसाने मंगवाए गए और मालेगांव के अफसाना निगारों ने भी अफसाने अपने भेजे हैं, मगर फ़ैसला जो किया गया, हमारी जो कमेटी है, हमारी जो अंजुमन है, उसमें फ़ैसला किया गया कि पहले जो है बाहर के अफसाना निगारों को जो है मौका दिया जाए, उसके बाद आइंदा नशिस्त में मालेगांव के जो अफसाने आए हैं वो उस पर जो है बातचीत होगी, तबसरा होगा। बैरकैफ यहाँ पर नाहिद ताहिर साहिबा जो रियाद में रहती हैं और सऊदी अरब से उनका ताल्लुक़ है, सऊदी अरब से उनका ताल्लुक़ है, उन्होंने भी एक अफसाना भेजा है। इत्तेफाक से मौजू नशा है और उनका जो उन्वान है वो भी नशा है, तो ये लेकर मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। इस पर भी तनकीद और तबसरा कीजिए, क्योंकि मैं तो सिर्फ पढ़ रहा हूँ, उस वक्त तक जो भी मामला रहेगा अफसाने का, मैं खुद किसी भी तरीके से अफसाना निगार हूँ, मैं खुद हूँ, लेकिन मैं इस अफसाने से तो मुत्तफिक नहीं रहता हूँ। बैरकैफ आपके सामने सदर साहब की इजाज़त के साथ अफसाना पेश कर रहा हूँ, नशा। नशा ताहिर, नाहिद ताहिर, रियाज, सऊदी अरब। कहते हैं नशा कई किस्म का होता है, सिर्फ दीगर मनशियात या अल्कोहल के इस्तेमाल से नशा नहीं, बल्कि ऐसी आदत व अतवार का भी नशा जिसमें इंसान गिरफ्तार होकर जुनूनी बन जाता है। रमशा को शायरी का नशा था। आसमान दिल पर आसमान दिल पर शुरू से फिर से शुरू कर रहा हूँ। कहते हैं नशा कई किस्मों का होता है, सिर्फ दीगर मनशियात या अल्कोहल के इस्तेमाल से नशा नहीं, बल्कि ऐसी आदत व अतवार का भी नशा जिसमें इंसान गिरफ्तार होकर जुनूनी बन जाता है। रमशा वो शायरी का नशा था। आसमान दिल पर आमद शुदा अशार के सुरूर तले 24 घंटे शायरी की कैफियत में मुब्तला रहती, पुरानी गज़लें सुनना, खूबसूरत मिसरों को ज़ेर लब गुनगुनाते रहना, अशार की तरतीब में घंटों खोए रहना इसका मशगला था। खाने के बगैर यकबारगी रह लेती थी, मगर अशार कहे और सुने बगैर ज़िंदा रहना भी मुश्किल तरीन लगता था। जब तक जहन में उमड़ते अशार की मौजों के थपेड़ों से मुस्तरिब दिल अपने सतह पर नमी महसूस न करता, तब तक वो बेचैन व बेकरार रहती। अफसोस इस बात का था कि शौहर नामदार, जिसे शायरी तो दूर की बात अली बे की भी समझ नहीं थी, ऐसे में रमशा के ज़ौक़ सुखन की तस्कीन मुमकिन न थी। अक्सर गुफ्तगू के दौरान उर्दू का कत्ल होता। डार्लिंग, मर्द और ख़ातिन में कौन अफजल है? मर्द। वो कैसे? लेडीज़ में अफजल नाम नहीं होता। शर्ट की कॉलर ठीक करता हुआ वो फ़हम व फरासत का मुज़ाहिरा करता। शाइस्ता बीवी मिली है, कदर करें। शाइस्ता तो गर्ल फ्रेंड है, बीवी तो तुम हो। रमशा माता पीट कर रह जाती। इतना ज़रूर था कि रमशा के जुनून की खातिर कभी ख्वाबगाह में कोई गज़ल या गीत साउंड सिस्टम में लगा देता। मौसीकी की धुन नहायत धीमी और बोल बहुत ही खौफदीदा होते, जिसके सहर तले रमशा सुरूर आमेज कैफियत लिए खो जाती और वो बीवी की सरापा निगारी में।
اس طرح بلبلوں کی عمر پانے والے لمحات کہیں کھو جاتے. اکثر جب وہ دونوں لانگ ڈرائیو پر جاتے تو انگریزی میوزک کے بعد وہ بیوی کے ذوق سخن کی خاطر غزل یا کوئی گیت لگانا نہیں بھولتا. شوہر کی اس ادا پر انشا کے دل میں جیسے محبت کے سوتے ابل پڑتے جو پیار میں شدت کا سبب بنتے. ساتھ ہی یہ محبت شدید الجھن میں گرفتار جھنجلا اٹھتی اور جب یہ راستہ بھر ہر مصرے کا مطلب اور معنی پوچھ کر اس کے نشے کو کافور کر دیتا. خوبصورت غزل کا جو خمار ہوتا ہے وہ پوری طرح زائل. ایسا لگتا ہے جیسے شاعری کے کسی حسین تخیل کا بے رحمی سے قتل کیا جا رہا. دل چاہتا چشم تصور میں اس شخص کا گلا گھونٹ دیا جائے. غصے میں سرخ انگارہ بنی وہ بل کھا رہی ہوتی. موصوف بڑے آرام اور بہت ہی معصومیت سے فراق کا فرق پوچھ رہے ہوتے. اب بھلا رمشا کیسے سمجھاتی کہ شادی کے بعد تو ان کے معنی بدل جاتے ہیں. شاعری میں فراق سے بڑا کوئی غم نہیں ہوتا جبکہ شادی کے بعد شوہر کے لیے فراق سے بڑھ کر کوئی مسرت آمیز آزادی نہیں ہوتی. شکاگو کی سحر کچھ زیادہ ہی حسین و سحر انگیز تھی. سفید بادل جذبات میں ایک عجیب سی سرشاری طاری کر رکھے تھے. برفباری سے محسوس ہوتے وہ دونوں گھومنے کے ارادے سے گھر سے نکل گئے. گاڑی اونچی نیچی برفیلی پگڈنڈیوں سے گزرنے لگی. پسندیدہ میوزک آن کرتا ہوا وہ سیٹی پر دھن بجا رہا. اسٹیئرنگ تھامے اس کی انگلیاں تھرک رہی تھی جبکہ رمشا کا دل و دماغ کلام غالب و میر کے گرد عنکبوت کی طرح خمار آلود انداز میں چکر کاٹتا جال بن رہا تھا. موسم اس قدر رومان خیز تھا کہ ایسے میں کون کمبخت دماغ کو منتشر کر دینے والی میوزک سن کر جی کو ہلکان کرتا ہے بھلا. دل میں شدید آرزو جاگی. بے درد سیاں میوزک کا گلا گھونٹ کر کوئی رومان خیز غزل ہی لگا دے. آرزو کا گلا گھونٹ کر وہ اندر ہی اندر بےقرار ہوتی شوہر کو دیکھنے لگی. رمشا کے وجود پہ طاری بے قراری شاید شوہر کے دل پر اثر انداز ہوئی. تب یہ بے چین ہو کر بیوی کی جانب دیکھا تھا. کیا سوچ رہی ہو؟ موسم کس قدر حسین ہے. دل پیاسا ہے. کچھ تو جام پلا دے ساقی. دل کے چھالوں سے کراہتی اداس لہجے میں جیسے سسکاری بھرتی کہہ گئی. ہاں مگر تم سے زیادہ نہیں. اس نے بڑی محبت سے رمشا کے خوبصورت چہرے کو نہارا. اف. رمشا دل پر چھائی اداسی کو یکبار کئی اشعار جیسے برسات کی فوار بن کر دل کی زمین کو نمی بخشے. جیسے وہ خوبصورت مصروں کی برسات میں بھیگتی چلی جا رہی ہو. رخ روشن پر قوس قزح چھائی دیکھ کر شوہر نے شوخی سے پوچھا کس تصور میں ڈوبی ہو؟ کیوں جاننا چاہتے ہو؟ چہرے کی رنگت تمہاری کسی حسین غزل کی طرح چمکتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. ارے واہ. آپ بھی شاعرانہ گفتگو کرنے لگے. صحبت کا اثر تو ہوگا. صحبت کا نہیں میری دعاؤں کا اثر ہے. اچھا وہ اثر سنیں. اس خوبصورت موسم میں خوبصورت غزل اور خوبصورت اشعار نہ ہو کہ زیادتی کہلائے گی. آخر وہ اپنی تڑپ کو چھپا نہ سکی اور مچل کر التجا کر گئی. آئی نو تمہارے اندر چھپے شاعر کی روح پیاس سے تڑپ رہی ہوگی. اسے جان تو چاہیے. وہ ہنسا. یوٹیوب پر کوئی غزل سرچ کیا. یوٹیوب رہنے دیں. میں ہی اپنا کوئی خوبصورت کلام سناتی ہوں. اس نے کئی اشعار پڑھے. جب کسی شعر کا شوہر کے چہرے پر کوئی تاثر نہ ابھرا تو وہ جھنگلائی. کچھ تو اظہار کریں. دل چاہا شوہر کے بالوں کو ادھیڑ دیں. برداشت کی کشتی کو ندی کے بہاؤ میں دھکیلا اور مسکرانے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے استفسار کیا کیا ہوا؟ کچھ سمجھا یا نہیں؟ وہ خود ہی کھلکھلا کر ہنستی ہوئی شعر گنگنائی. ہاں میں مشتاق اور وہ بیزار. یا الہی یہ ماجرا کیا ہے؟ جواب میں وہ بڑی حیرت سے اسے دیکھتا رہا. اب کیا ہوا؟ ماجرا کچھ بھی ہو پہلے یہ بتاؤ. یہ مشتاق زبان ملی ہے مگر ہم زبان نہیں ملتا. نیدا فاضلے کا شعر دبی سسکاری بن کر اس کے لبوں پر رقص کیا تو اس نے آنکھوں کی نمی کو کہے کی ہونٹ چھپا کر مشتاق میرے چچا کہہ کر تیز میوزک کو آن کر دیا. شکریہ. بہت شکریہ آصف مرزا صاحب. کاش کہ وہ ایک مرتبہ ہمارے شہر کے مشتاق اگر مشتاق کو سن لیتی تو پھر یہ بتانا کیا اس پر کوئی اپنا تبصرہ پیش کرنا چاہے. ناہید طاہر صاحبہ کے افسانے کے اوپر اس باوقار نشست کے محترم صدر صاحب معزز مہمانان اکرام. ناہید طاہر صاحبہ اچھا لکھتی ہیں. ان کے کچھ افسانے
जो हम लोगों की नज़रों से गुजरे गुज़िश्ता 5-6 साल बरसों में। कुछ अफसाने हैं कि जिनको जो एक तरबियत याफ्ता जो कारी होता है कि उसे लगता है कि हाँ भाई ये अफसाने के ज़रूरी में आते हैं, अच्छे अफसाने के ज़रूरी। इस अफसाने के साथ भी वही हश्र हुआ कि शऊरी तौर पर खूबसूरत लफ्ज़ियात को मजमून के तरीके से बरत कर उसको ढकेला गया और कोई कैफियत पैदा नहीं होती है सामीन पर। जब अफसाना की जब बुलंद खानी होती है कोई कैफियत पैदा नहीं होती है कि अब क्या होगा, उसमें कहीं कहानी नहीं है। ये एक तरह से इस उन्वान के साथ भी और इंतहाई बाशऊर कारीन और ज़हीन कारीन के साथ एक तरह से मेरे हिसाब से धोखा हुआ है कि ये इसे अफसाना नहीं कहेंगे, ये सिर्फ मुकालमा चलता है, इसमें प्लॉट नहीं, कहानी नहीं, बस सिर्फ मुकालमा। वो भी खूबसूरत लफ्ज़ियात, अगर ऐसा तो फिर मजमून लिखें, इंशाइया लिखें आप। तो बहरकैफ आपका भी वही मामला, आप माशाल्लाह बहुत अच्छा लिखती है। मैंने आपके कई, जैसे कि अभी इनकी बात पर मुझे याद आया अजीज़ुर रहमान माही की बात पर, मैं उन तक अपनी बात की तफसील करना चाहता हूँ कि आप बहुत अच्छा लिखती हैं। इस तरीके से बसियार नवीसी की वजह से होता ही है कि अच्छे खासे कलमकार का इस तरह का जो अफसाना ज़ाहिर होता है तो उनके मुकम्मल कैलिबर पर भी कभी कभी सवालिया निशान लग जाता है। आप बहुत अच्छा लिखती हैं, ज़रूरी नहीं कि आप किसी कंपटीशन में हिस्सा लेने के लिए कलम उठाएं और लिखना शुरू कर दें। सोच समझ कर लिखें, कम लिखें, क्वालिटी रहती है कम लिखने में, ऐसा मेरा मानना है। और कुछ ऐसी शनाख्त बनती है। आप हम लोग जो बहुत सारे शोरा के जो शेर बोलते हैं तो उनके बहुत सारे शोरा ऐसे हैं कि सिर्फ उनके एक दो शेर की वजह से, मिसरी की वजह से वो जिंदा जावेद हो गए। बहुत सारे ऐसे अफसाना निगार है, अगर हम लोग जोगेंद्र पाल की बात करें, राजेंद्र सिंह बेदी की बात करें, प्रेमचंद की बात करें, सिर्फ एक तो अफसाना बोले हम लोग को पूरा उनकी पूरी पहचान बन जाती है, पूरी शनाख्त बन जाती है। आपसे भी मुअत्तमाना यही गुजारिश है कि आपको कम से कम इतना अच्छा लिखने वाली, आपसे बहुत ज़्यादा तवक्कात थी मुझे इस अफसाने के तवस्सुस से, लेकिन ज़रूरी नहीं कि हर बार हमारा कंट्रीब्यूशन कहीं ना कहीं रहे। कम लिखें, अच्छा लिखें। बहुत शुक्रिया इमरान सर। किसी का हर कोई बज़्म पे है, आलमी फोरम पर है। दरअसल ये अफसाना मुझे तफसील दिया गया था और तकरीबन जितनी बातें थी वो इमरान जमील सर ने कह दी, इसलिए मैं कुछ बातें इतनी कहूँगा कि जो एक नशा है, मशगला है और दिलचस्पी है, कहना चाहिए इन चीज़ों में जो फ़र्क है, अफसाना लिखते हुए उसका ख्याल नहीं रखा गया है। अफसाने में शायरी का नशा बताया गया है, उसको उजागर करने के लिए जितने मनाजिर हैं उससे ऐसा लगता नहीं है कि उससे इंसान को शायरी से दिलचस्पी थी, ऐसा लगता है कि गज़ल गायकी से दिलचस्पी। तमाम मनाजिर में गज़ल गायकी का जिक्र हुआ है, तो ये बहुत बड़ा उसके अंदर ब्लंडर हो गया है। दूसरी तरफ इससे पहले कोई कहानी बनती, एक लतीफ़े से, मशहूर लतीफ़े से कहानी शुरू हुई थी और एक लतीफ़े से जाकर खत्म हुई। तो मजमूई तौर पर रवानी है, चलती है, लेकिन नशा नहीं है इसके अंदर कहीं भी। तो कहानीपन भी बहुत खटकती है। तो जो उन्वान दिया गया था तो मैं जहन में रहता है एक कैद है, और वो कैद की वजह से जो भी लिखने की कोशिश की गई है उसमें तकरीबन मैं समझता हूँ पूरी तरीके से नाकामी हुई है। ना कहानी बन पाई है, ना वो कोई तहरीर हो सकी, पर एक मुकालमा है जो मुकालमा चलता रहा है, अजमेर का घूमना। फिर भी एक कोशिश थी, उस कोशिश के लिए सारा निगार को नेक बादशाह मुबारक। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर शेरोज खावर साहब, तफसील से आपने इस कहानी का तज़किया किया। और कोई साहब इसको ऊपर कुछ कहना चाहे? ताहिर हुजूर सिद्दीकी साहब, ये अफसाना आपने मुकम्मल सुना है। सामने पर से बोलने जैसा उसको नज़र नहीं आ रहा, इसलिए वो खामोश बैठा था। मैं अपनी जगह लेता हूँ।
जी जी कब से लगा सोहेल वकील एडवोकेट साहब ने यहाँ तशरीफ लाए, इस्तेकबाल किया जाता था। इतने बड़े कदम का तारीफ साहबा सऊदी अरब के कहने का तो जैसा आप लोगों ने कहा जितना वो पढ़े उसमें मैं खुद अफसाना ढूंढ रहा था और अफसाना खत्म हो गया, मेरे कुछ मिलेगी तो बोलने जैसी कोई बात नहीं है। जैसे इन साहब ने कहा, पवन साहब ने कहा, तो कुछ बोलने की बात नहीं है। और अभी तो कॉलेज छोड़ने के बाद 20-25 साल ये सब चीज़ें देखे नहीं थे। अभी 2-4 नशिश तो हमें आना शुरू हुआ, हमने ताकीर से सीखे हैं मोहब्बत के उसमें, हम पे लाजिम है तेरा इसको दोबारा। अभी तो मैं सीख रहा हूँ अफसाना और उसमें ऐसा अफसाना आ गया है जिसमें मिले ही ना अफसाना, तो मैं क्या करूँ। लिख के ला आइए अब इस नशिस्त का आपकी अफसाना नाज़नीन साहबा का अब तो रहमान अख्तर साहब को रहमत दूंगा तो उनका अफसाना पेश करें। अफसाने का उन्वान है रमज़ान पैकेज। अफसाना निगार का नाम रुखसाना नाज़नीन पैकेज। रमज़ान पैकेज। मुमताज़ तुम अब काम पर मत आया करो। क्यों बीबी जी, सुना नहीं कल शाम ही लॉकडाउन का ऐलान कर दिया गया है। ये वबा बड़ी खतरनाक है, इसलिए एहतियातन सबको अपने घरों में बंद रहना होगा। तुम भी अपने घर जाओ और आराम करो। यह कहकर फ़ौरन नजमा बेगम ने दरवाज़ा बंद कर दिया। मगर बीबी जी, काम पर नहीं आऊँगी तो मेरा घर कैसे चलेगा? वो घबरा कर कहना चाहती थी, मगर बंद दरवाज़ा देखकर उसकी आवाज़ गले में ही अटक कर रह गई। बोझल कदमों से वो दूसरे घरों की तरफ चल पड़ी, मगर सभी ने उसे दरवाजे से ही लौटा दिया। तुम न जाने कितने घरों में काम करती हो, किस किस के रास्ते में रहती हो, लिहाजा इन हालात में तुम्हें घर में आने और काम करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। तुम्हारी छुट्टी जब तक कि पूरी तरह इस वबा का खात्मा न हो जाए। इकराम साहब की बहू ने तीखे लहजे में कहा तो उसे हालात की संगीनी का एहसास हो गया। कभी अपने हाथों से एक गिलास न धोने वाली बहू बेगम उसे गैर मुअय्यना मुद्दत की छुट्टी दे रही थी। सभी घरों में यही भांत भांत की बोलियाँ थीं। 10 मिनट की ताख़ीर पर आसमान सर पर उठाने वाली ख़वातीन उसे काम पर आने से मना कर रही थी। किसी घर में काम ही ना किया तो कुछ बचा कुचा खाना भी ना मिला। वो मायूस खाली हाथ घर लौटने लगी। अब क्या होगा, कैसे गुजारा होगा? गहरी सोच में डूबी हुई घर में दाखिल हुई तो अनवर नींद से बेदार हो चुका था। उसे देखकर चौंक गया। अरे इतनी जल्दी कैसे चली आई? छुट्टी मिल गई है। वबा के डर से अब कोई भी काम नहीं करवाना चाहता। किसी ने घर के अंदर आने ना दिया, जैसे मैं कोई अछूत हूँ, मेरे छूने से कहीं उनको कोरोना ना हो जाए। उसके लहजे में तंज भी था, तलखी भी और मायूसी भी। अनवर एक गहरी सांस लेकर बीड़ी सुलगाने लगा। चल अब चाय तो पिला दे, मेरा काम भी बंद और तेरा काम भी बंद, भूखे मरेंगे सब के सब। अनवर यौमिया मजदूरी करता था। दिन भर की मेहनत के बाद जो उजरत मिलती आधी शराब की नज़र हो जाती और बची कुची मुमताज़ के हाथ पर धर देता। जिस दिन काम न मिलता उससे रुपए मांगने लगता और ना देने पर मारपीट पर उतर आता और ज़बरदस्ती छीन लेता। मुमताज़ 3-4 घरों में काम करती, झाड़ू पोछा, कपड़े बर्तन धोती, बचा कुचा खाना भी मिल जाता जिससे उसका उन सब का पेट भर जाता। तनख्वाह से कमरे का किराया अदा हो जाता। मुफलिसी के साए गहरे थे। किसी तरह ज़िंदगी गुजर रही थी कि यकायक ये आफत टूट पड़ी। सब लोग घरों में महसूर हो गए, एक दूसरे से कतराने लगे। सारे काम काज ठप हो चुके थे, मगर भूख को तो कोई छुट्टी न मिली थी।
وہ تو برابر لگ رہی تھی اور بے چین کیے جا رہی تھی۔ انور سے چھپا کر اور پیٹ کاٹ کر جو روپے بچا رکھے تھے وہ اس وقت کام آ گئے۔ اسی طرح 1-2 ہفتے تک گزارا ہو گیا۔ ہر دن وہ نئی امید کے ساتھ بیدار ہوتی کہ شاید آج لاک ڈاؤن ہٹا لینے کا اعلان ہو جائے، مگر وہ تو شیطان کی آنکھ کی طرح طویل ہی ہوتا جا رہا تھا۔ وبا کا خوف اپنی جگہ، مگر سب سے بڑا مسئلہ بھوک تھی۔ بچے بھوک سے بلبلانے لگتے تو وہ تڑپ اٹھتی۔ انور تو سدا کا بے حس تھا، وہ تو ہاتھ پاؤں مارنے سے رہا۔ اسے کچھ بیٹھے بٹھائی چاہیے تھا۔ ممتاز نے کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلایا تھا، ہمیشہ محنت کی روٹی ہی کمائی اور کھائی، مگر اب وہ بھی میسر نہ تھی۔ شام ڈھل رہی تھی، آج صبح سے ہی وہ سب بھوکے تھے۔ امی کتنی اچھی خوشبو آ رہی ہے، گڈی نے کہا تو وہ چونک گئی۔ اس کے مالک مکان خان صاحب کے گھر سے پکوان کی اشتہا انگیز خوشبوئیں آ رہی تھیں جو معصوم بچوں کو للچا رہی تھی۔ وہ ٹھنڈی سانس بھر کر رہ گئی۔ خان صاحب کے بیٹوں نے اپنے گھر میں خوب رونق لگا رکھی تھی۔ دوستوں کو اکٹھا کر کے شب و روز دھما چوکڑی مچائے رکھتے، کیرم کی بازیاں، چائے کے دور، سگریٹ کے مرگولے اڑاتے، بے فکر خوشباش ہوٹلوں میں کھانے کے شوقین نوجوان لاک ڈاؤن کے سبب گھر کو ہی ہوٹل بنائے ہوئے تھے۔ روز نت نئے پکوان ہوا کرتے، بریانی کی مہک ان سب کی بھوک اور بھی بڑھا دیتی۔ امی بہت بھوک لگی ہے۔ چھوٹو کا چہرہ مرجھا گیا تھا۔ ممتاز کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ لگی ہوگی میرے بچے، تھوڑا صبر کر لیں، میں ابھی کچھ بناتی ہوں۔ وہ کچن میں گئی، خالی ڈبہ اس کا منہ چڑھا رہا تھا۔ تھوڑے سے چاول تھے، اس نے اسی میں نمک نیچے ڈال کر تل دیا تو بچوں نے خوشی سے کھا لیا۔ امی یہ بھی بریانی جیسی لگ رہی ہے، چھوٹی نیہا نے معصومیت سے کہا تو ایک بار پھر ممتاز کی آنکھیں برس پڑیں۔ اس نے سوچ لیا اب غیرت کا دامن ہاتھ سے چھوڑنا ہی پڑے گا۔ وہ مزید بچوں کو بھوک سے بلبلاتا ہوا نہیں دیکھ سکتی۔ دوسرے دن سے وہ راشن کٹس کی تقسیم کے مراکز کے بارے میں معلومات حاصل کرنے لگی۔ پڑوس کی کچھ عورتوں نے اسے اپنے ساتھ لے جانے کا وعدہ کیا۔ بڑی کٹھن آزمائش تھی۔ اپریل کی چلچلاتی دھوپ میں وہ سب 2 میٹر کے فاصلے سے بنائے گئے داروں کے نشان کے اندر بیٹھی اپنی باری کا انتظار کر رہی تھی۔ ممتاز شرم اور غیرت سے زمین میں گڑی جا رہی تھی۔ مفلسی کے اس تماشے کی بڑھ چڑھ کر تصویر کشی ہو رہی تھی۔ کئی گھنٹوں کے انتظار کے بعد اسے بھی ایک کٹ مل گئی۔ اللہ کا شکر ادا کیا اور گھر پہنچی تو بچے خوشی سے کٹ پر ٹوٹ پڑے کہ دیکھیں کیا ملا ہے۔ اس رات اس نے کھچڑی بنائی، سب نے سیر ہو کر کھایا۔ بچوں کے آشودہ چہرے دیکھ کر اس کے ہونٹوں پر بھی مسکراہٹ بکھر گئی۔ پھر یہی معمول بن گیا۔ 2-4 دن بعد کسی تنظیم کی طرف سے راشن کی تقسیم کی جاتی، جو اپنا نام لکھوا کر قطار میں کھڑی ہو کر لے آتی یا کوئی گھر تک پہنچا دیا کرتا۔ دن بھر وہ بھوک مٹانے کی تگ و دو میں لگی رہتی۔ ان بے گوہر حالات میں اسے تب خوشگوار احساس ہوتا جب ہمیشہ لڑائی جھگڑے اور مار پیٹ پر آمادہ انور اس سے نرم لہجے میں بات کرتا، اسے ہنستا مسکراتا بچوں کے ساتھ کھیلتا دیکھ کر اس کے رگ و پے میں اطمینان کی لہر دوڑ جاتی۔ رات کا آنچل لہراتا تو انور کی باہوں میں وہ دن بھر کی ساری کلفتیں بھول جاتی۔ بیاہ ہوئے 10 سال بیت چکے تھے، 3 بچوں کی ماں تھی، مگر غربت کی ان لمحات میں اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے ابھی اس کا بیاہ ہوا ہو اور وہ نئی نویلی دلہن ہو۔ وہ تو ہر رات شراب کے نشے میں دھت انور کی وحشتوں کے سہنے کی عادی ہو چکی تھی۔ ان لمحات میں وہ خود غرض ہو جاتی اور دعا کرتی کہ لاک ڈاؤن کبھی ختم نہ ہو۔ ماہ رمضان کا آغاز ہو چکا تھا۔ ممتاز پابندی سے روزے رکھا کرتی تھی۔ اس بار گڈی بھی ضد کر کے روزے رکھ رہی تھی۔ لاک ڈاؤن میں توسیع کر دی گئی تھی۔ امدادی تنظیموں کے علاوہ بھی اب لوگ فراخ دلی سے راشن کٹس گھر گھر پہنچا رہے تھے۔ اس روز بھی اسے ایک رمضان پیکیج ملا۔ وہ بہت خوش تھی کہ اب کچھ دنوں تک روزے کے دوران کڑی دھوپ میں قطار میں کھڑے رہنے سے نجات مل گئی تھی۔ 10واں روزہ تھا۔ عصر کے بعد وہ افطاری لانے کی غرض سے بازار گئی۔ پڑوس کی رقیہ بھابھی بھی اس کے ساتھ تھی۔ انہیں دوسری اشیاء بھی خریدنی تھی، اسی وجہ سے گھر لوٹنے میں کچھ دیر ہو گئی۔ گھر پہنچی تو انور گھر میں نہ تھا۔ اس نے سوچا حسب معمول دوسری گلی میں اپنے دوستوں سے ملنے گیا ہوگا۔ افطار کا وقت قریب تھا۔ وہ کچن میں گئی تو رمضان پیکیج کا تھیلا کہیں دکھائی نہ دیا۔ وہ پریشان ہو گئی، بچوں سے پوچھا تو انہوں نے لا علمی ظاہر کی۔ اسی اثنا میں روزہ کھولنے کا اعلان ہو گیا۔ منتشر ذہن و دل کے ساتھ اس نے افطار کیا۔
मगरिब पढ़कर उठी ही थी कि आहट पर चौंक गई। लड़खड़ाते कदमों से घर में दाखिल होते हुए अनवर को देखकर उसका दिल धड़क उठा। रमज़ान पैकेज की गुमशुदगी की वजह वो जान गई थी। गम व गुस्से से उसकी हालत गैर होने लगी। अनवर ये क्या किया तुमने? इस मनहूस लत ने तुम्हें इतना खुदगर्ज बना दिया कि इस जहर के लिए तुमने अपने बीवी बच्चों का मुंह का निवाला छीन लिया। अब हमारे पेट की आग कैसे बुझेगी? अब क्या खाएंगे हम लोग? अरे हट बज़ात कहेगी, बड़ी आई मेरी जासूसी करने वाली। ज़्यादा बकबक ना कर वरना मेरा नशा उतर जाएगा। हलक सूख कर कांटा हो गया था, तरस गया था शराब के लिए। वो तो शुक्र है कि सरकार ने शराब बंदी से पाबंदी हटा ली, वरना मैं तड़प तड़प कर मर जाता। उसने ज़ोर से मुमताज़ को धक्का दिया। वो लड़खड़ाई और सब दरवाजे की चौखट से जा टकराया और खून की धार फूट पड़ी। तीनों बच्चे जोर जोर से रोने लगे और अनवर बेसुध होकर चारपाई पर ढह गया। शुक्रिया। तो रहमान अख्तर साहब रुखसाना नाज़मीन साहबा का अफसाना पेश कर रहे थे। आसिफ वानी साहब, डॉक्टर इब्न साहब और हमारे शहर के बेहतरीन अफसाने निगार साकिब असद साहब भी यहाँ तशरीफ रखते हैं। सिद्दीकी को कुछ मिला है इसमें? इस अफसाने में मुझे कुछ तहदारियत नज़र आई, कुछ जज्बात निगारी का काफ़ी खूबसूरत इम्तिज़ाज एक जगह देखने के लिए मिला कि वो चाहती कि उसकी रातें खलवत की रातें इसी तरह से गुजरती रहें। तो मतलब वो यहाँ इसे कहते हैं कि कुछ नहीं कहकर बहुत कुछ बयान कर देना कि 10 साल से ठीक है उसके जो जैसे भी हालात थे, शौहर चूँकि नशा करता था, शराब पीता था, उसका घर जैसे तैसे चल रहा था, वो उसको झेल जाती थी, लेकिन उसको जो असल आसूदगी थी उसको वहाँ पे मुयसर थी। तो ये अब उसकी तफसील में अगर वो अफसाना निगार जाती, वो ऐसा होता था, वो खड़े होकर बताओ मत, इस तरीके से आप ऐसे कंचेस आप वहाँ पे डालो, कारी अफसाने का कारी ज़मीन होता है वो वहाँ पे पहुँच जाएगा। तो ये अफसाना मौजू के लिहाज से एक ठीक ठाक अफसाना था और एक ख़ास पस मंज़र में ये अफसाना लिखा गया। लॉकडाउन के बाद हम लोग इस तरीके से पूरी दुनिया जो रमज़ान महीने को रमज़ान महीने के जिस पीरियड का उसमें तस्करा किया गया था, तो अफसाने में कई चीज़ें गैरत का मामला, ये बाकायदा अफसाना तसलसल के साथ चलता है, कहानी जो है मरहलावार आगे बढ़ती है। इख्तिताम लोग समझ जाते हैं ऐसा होने वाले, लेकिन इन पहले के 2 अफसानों की बनिस्बत ये अफसाना कदर मुझे ठीक ठाक महसूस हुआ, उसमें कुछ थोड़ा सा परत को खोलने की कोशिश की गई, अच्छा लगा। अंजुमन के लोगों से गुजारिश है कि जब बुलंद खानी करें तो आप उसको कई बार जो रमज़ान पैकेज और भी कई चीज़ें वो एरर्स है, उसका बैकअप आप एक अच्छे अफसाना निकालें, बहुत अच्छा लिखते थे, बहुत अच्छा बोलते भी है, लेकिन जब हमारा प्रेजेंटेशन का मामला वो भी यूट्यूब पर ये आलमी अफसाना ये जो लिखा हुआ तो हमारे जो तकाजे बढ़ जाते हैं। तो आप ख़ास तैयारी से आएँ और यहाँ पे बुलंद खानी अच्छे ढंग से करने की कोशिश करें, ये ऐसा मुझ नाचीज़ का ये मशवरा है। रुखसाना नाज़मीन साहिबा वाकई अच्छा लिखती हैं, मैंने उनके कई अफसाने पढ़े हैं, उनके अफसानों से भी न सिर्फ मेरा बल्कि कई मुबस्सिरीन का ये कहना होता है कि ये डाइजेस्टिव जो अदब होता है वैसी ही कहानियाँ रहती है, लेकिन ठीक है एक कंट्रीब्यूशन ऐसी भी कहानियों का होता है और होना भी चाहिए। हम लोग हमेशा बहुत अच्छा ही खाते रहेंगे तो दूसरी तरफ दूसरे जो अनवा अक़साम के खाने उधर कौन नज़र करेगा। एक ठीक ठाक कहानी लिखने पर मैं आपको दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ और उनके मुस्तक़बिल के लिए मैं ख्वाहिशात का इज़हार करता हूँ। मोहतरम इमरान जमील सर ने इस अफसाने पर अपनी राय पेश की। डॉक्टर साहब अगर कुछ कहना चाहें तो अपनी जगह से भी बोल सकते। शब अंसारी साहब उनका सलाह मैं आपको इमरान जमील साहब ने जैसा कहा कि ये अफसाने इसमें कुछ अफसानापन है, इसीलिए शायद अगर कुछ बोलने को है ही नहीं देते। ये अफसाना नहीं ठीक ठाक था और मेरे ख्याल से जो ये मंगाया गया
लोगों ने मालेगांव का नाम सुन के शायद काबिल इतना ना समझो, तो अफसाने पर उन्होंने तवज्जो नहीं की, वरना जैसा कि अब्दुल रहमान साहब ने कहा कि अच्छा लिखती हैं कि मसरूर तमन्ना साहिबा, उन्होंने उसकी मिसाल लेकर के आए हैं। तो मेरे ख्याल से शायद उन्होंने मालेगांव को कम वो समझा, इसलिए अफसाने पर उन्होंने तवज्जो दी और जैसा जैसा अफसाना तहसील का करते दिया। तीसरा ये रुखसाना नाज़नीन साहब का था, ये शायद है ना, ये अफसानापन इसमें था। अब हमसे जैसे कि कहा इमरान जमील साहब ने जो अफसाने के लवाजमात होने चाहिए उसको पूरा बता दिया है। और एक ताल्लुक से खानदगी के ताल्लुक से जो उन्होंने कहा तो ठीक है, खानदगी सचमुच पर 2-3 मरतबा कर लेनी चाहिए। आदमी शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह का और लेके आदमी की शख्सियत पर जो है तकरीर का उतना असर नहीं होता, तहरीर का उतना असर नहीं होता, संगत का होता है। तो अंजुमन मुहिब्बान उर्दू ये एक आप लोगों के लिए बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है, जहाँ पर यानी कि सुन कर जो है बहुत सारी जो लुकनत और वो उसको छोड़कर अल्फाज की अदायगी दुरुस्त होना चाहिए सुनकर जो है, तो ऐसी नशिस्तें जो है काम आ सकती हैं और उसको 2-3 मरतबा जो है पढ़ लेना चाहिए खानदगी अगर करना है अपने को। और चूँकि यूट्यूब चैनल पर है तो और जिम्मेदारी बढ़ जाती है। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मैं रफ़ीक मोमिन साहब की इस बात पर वज़ाहत करना चाहूँगा कि शायद इन लोगों ने मालेगांव के नाम पर यूँ ही लिख कर भेज दिए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं बताता चलूँ कि मालेगांव शहर में बरजस्ता फिरबदी अफसाने लिखे गए और अल्हम्दुलिल्लाह वो शाहकार भी हुए, बल्कि नुमाइंदा अफसाने लिखे गए फिरबदी। और अभी इस वक्त भी हमारी इस नशिस्त में ऐसे अफराद मौजूद हैं जो नशा मौजू पर अभी आपको फिरबदी अफसाने डायरेक्ट सुना सकते हैं, जिनकी पहले से कोई तैयारी नहीं है, कोई हुनर नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह मालेगांव शहर में बहुत अच्छा लिखा जाता है, बहुत अच्छे लिखने वाले हैं और इंशाअल्लाह लिखने वाले रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। कुछ समझा मेरे शिकवे को तो रिजवा समझा। रफ़ीक भाई का कहना ये नहीं था, उनका कहना ये था कि मालेगांव को कम समझा गया है, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ सर कि जो मौजू दिया गया है, असल मसला ये है, मौजू नहीं देते तो ये लोग अपना अच्छा अफसाना यहाँ भेज सकते हैं। हम लोगों ने इनके अच्छे अफसाने पढ़े हैं, लेकिन अब मौजू दिया गया तो पाबंदी आयद हो जाती है। अगर हम किसी घोड़े की रफ्तार को जांचना चाहें और उसका पैर जंजीरों बांध दें तो ये मुनासिब बात नहीं। तो मौजू देना लिखवा लेना हर कोई नहीं लिख पाता अच्छा अफसाना, हुआ यही है। यहाँ पर ये जो तीनों अफसाना निगार हैं बज़्म अफसाने तो मौजूद है और अच्छे अफसाने के हमने वहाँ पढ़े हैं। अब इत्तेफाक ऐसा है कि सिर्फ आखिर का जो अफसाना है उसमें हमें वाक़यात नज़र आते हैं और किरदार वाज़े है, मुकालमे है उसके अंदर, मतलब अफसाने की जो लवाज़मात वो मौजूद है। क्लाइमेक्स ऐसा है कि जैसे ही वो बाहर से आता है वहाँ अफसाना खत्म हो जाता है, उसके बाद क्लाइमेक्स को बड़ा तूल दे दिया उन्होंने, नहीं देना चाहिए था। कारी जहीन होते हैं, समझ जाते हैं कीट गायब है और लड़खड़ाता है उसका शवर आ रहा है, अफसाना खत्म हो जाता है। उसके बाद की जो बात है तकरीर नजर आती है। बाकी अंजुमन के अराकीन से मैं गुजारिश करूँगा कि आइंदा इस किस्म का तजुर्बा ना करें तो बेहतर है। वजह है कि हम लोग यहाँ पर कुछ अच्छा सुनने के लिए आते हैं, जिस पर कुछ अच्छी बातों में कुछ सीखने को मिलता है। और अगर ऐसे सरसरी तौर पर लिखे गए अफसाने हमारे सामने आएंगे तो मेरे अंदाज से तादाद कम हो सकती है। बहुत शुक्रिया। साहिर अंजुम सिद्दीक साहब ने जो कहा कि पाबंदी जो है, तो मेरे ख्याल से ये उतना लिखने वालों के लिए वो नहीं रहना चाहिए। मंटू को स्टूडियो के रेडियो स्टूडियो पर जो है वहाँ पर उसको मौजूद दिया जाता था। आप लिखने वाले हैं तो आपके लिए इस समय के
तो वो नहीं होना चाहिए, रुकावट नहीं बनना चाहिए, मौजू जो है रुकावट नहीं बनना चाहिए। और सिर्फ यानी कि मंटू ही नहीं और भी दूसरे लिखने वाले राजेंद्र सिंह बेदी को देख लो, राजेंद्र कृष्ण को कृष्णचंद्र वगैरह को देख लो, उन्होंने तिब्बती अफसाने में लिखे और बेहतरीन लिखे अफसाने। नीलोफर इकबाल है पाकिस्तान की जो है, वादत अफसन को उनके सब तरह के लिखने वाले जो हैं, ये मेरे ख्याल से ये चैलेंज नहीं है उन्वान। मेरा भी यही ख्याल है कि जो छोटे तकलीफ ये गॉड गिफ्टेड चीज़ होती है, अतिया खुदा बंदी है, फनकार होना, तो ये और ऐसे जब शदीद मुकाबला होता है, चैलेंजेस और आते हैं, मेरा ऐसा मानना है तो और जो हिडन क्वालिटीज़ है वो उभरते हैं और वो अपनी शार्पनेस के साथ सामने आते हैं। तो मौजूद देना ये तो और अच्छी चीज़ है। तो उसमें फनकार खुद को साबित करते हैं कि हमें मौजूद दिया गया, अब हम बराबर हमारा जो तकनीकी मेयार था उससे ज़रा भी हम लोग कम्प्रोमाइज़ नहीं किए और बराबर हम लोगों ने अपनी उस पहचान पर उस शनाख्त को कायम रखा। अल्हम्दुलिल्लाह और बहैसियत आर्टिस्ट हमेशा से ये मतलब सोच रखता हूँ कि मेरे पास जो भी काम है वो चैलेंज वाला है, ऐसा काम है जो दूसरे नहीं कर सकते हैं वो मैं करूँ। और मैंने हमेशा ऐसे ही कामों को पसंद किया और अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे ही काम करता है रहा हूँ, इसलिए कि मैं मानता हूँ कि मैं अल्लाह की जानिब से नवाजा गया सच्चा बनता हूँ। बड़े अदब की पहचान है इस अफसाने के अंदर। इस अफसाने के अंदर मुझे ऐसा लगा कि दर्द की एक धीमी धीमी लय बह रही थी, लेकिन मैं इस किरदार के साथ जाऊंगा जो उसने बेच के शराब पी, मैं उसके साथ हूँ, क्योंकि उस कैफियत, उस वजूदी कैफियत में कौन सी वो कैफियत होगी जो उसने ले जाके बेचा और उसने पिया। और मैंने लॉकडाउन में देखा है तमाम अशिया का डबल भाव हो गया था, लेकिन नशा बेचने वालों ने पूरी ईमानदारी के साथ जितना भाव था उसी के साथ शराब और गांजा दिया था। अभी तीनों अफसानों पे बात हुई, तो अब कुछ तीनों अफसानों पे मुख्तलिफ तबसरा निगारों ने अपनी आरा को यहाँ पर पेश किया। हर कलमकार का हर अफसाना या हर तकलीफ जो है वो शाहकार नहीं हो सकती। और दूसरी बात कि यहाँ पर नशा के मौजू पर अच्छे अफसाने नहीं आए, तो मैं ये समझता हूँ कि इसमें कसूर अफसाना निगारों का नहीं है, इसमें कसूर अंजुमन का है कि उसने ऐसा उन्वान या ऐसा मौजू दिया। हमारा जो उन्वान है या जो थीम है वो नाक़िस रही, उसकी खामी है कि उसमें अफसाना निगारों ने वो ऐसा उनको कहना चाहिए कि वसी मैदान नहीं मिला कि वो अपने फन का जो है वो खुल करके मुज़ाहिरा कर सके। और एक बात मैं और यहाँ पर वाज़ेह कर दूँ कि ये जो अफसाने हैं हमारे उन्वान देने के बाद नहीं लिखे गए हैं। जैसे यहाँ पर बात की गई कि भाई ये उन्वान ऐसा है और उनको पाबंद कर दिया गया, जकड़ दिया गया, तो ऐसा नहीं है। अफसाना निगारों ने हमको ये बात बताई है कि भाई हमारे ये अफसाने पहले से लिखे हुए हैं, अब वो मैच खा रहे हैं हमारी थीम से, हमारे मौजू से, तो उन्होंने यहाँ पर इरसाल कर दिए। और फिर बदी अफसाना लिखने की बात, या यहाँ पर जैसा कि रफ़ीक मोमिन साहब ने कहा कि मर्दों को दिया जाता था और वो लिखते थे, तो यहाँ हमारे इस महफिल में जो है वो हारून अख्तर साहब मौजूद हैं, उनको अगर कोई उन्वान दे दिया जाए फिर तो वो बैठ करके अभी मेरी गुफ्तगू ख़त्म होने से पहले उसको अफसाने में ढालने का हुनर रखते हैं। तो हमारे यहाँ पर उन्होंने जो है मालेगांव को कमतर गर्दाना इसलिए ऐसे अफसाने भेजे, ये भी बात नहीं है, क्योंकि सोशल मीडिया पर मालेगांव के कलमकारों ने अपना लोहा मनवाया है। सारी दुनिया मालेगांव के कलमकारों की कलम की तवानाई की मोतरिफ है। डॉक्टर शहरोज खावर हों, डॉक्टर इब्ने आदम हों,
یا پھر طاہر الدین صدیقی ہوں یا اور دیگر قلمکار ہوں، انہوں نے اپنی تخلیق کے ذریعے سے، اپنی تنقید کے ذریعے سے، اپنے تبصروں کے ذریعے سے ایک ایسی شناخت مالیگاؤں کی بنائی ہے کہ جنہوں نے مالیگاؤں کو نہیں دیکھا ہے، جو مالیگاؤں کو نہیں جانتے ہیں، وہ گوگل پہ سرچ کرنے پر مجبور ہیں کہ یہ مالیگاؤں ہے کیا چیز، یہاں کے لوگ کیا کھاتے ہیں، کہ اتنی زیادہ جو ہے وہ افسانے لکھتے ہیں۔ کچھ لوگوں نے تو مالیگاؤں کو افسانہ گاؤں بھی کہا ہے، اتنے زیادہ ایکٹیو ہیں اور مالیگاؤں کو ایک درجے زمین سمجھنے کے لیے یہ چیز، یہ کہنا کہ مالیگاؤں کا نام سن کر کے انہوں نے جو ہے وہ کمتر درجے کے افسانے بھیجے، یہ ناقص معلومات اور غلط فہمی پر مبنی ہے۔ تمام افسانہ نگاروں نے کوشش کی کہ وہ اپنے اچھے افسانے بھیجیں۔ اب موضوع کا معاملہ تھا، اس لیے جو افسانے ان کے پاس میں ریڈی تھے انہوں نے بھیج دیے، اور انجمن کے جو اراکین ہیں اس میں سے بھی کئی اراکین افسانے اس موضوع پر لکھ رہے ہیں، کچھ کے مکمل ہو گئے ہیں، اور بھی دیگر بہت سارے قلمکاروں کے شہر اور بیرون شہر کے افسانے ہمارے پاس میں موجود ہیں، جو ہم انشاءاللہ سلسلہ وار اس نشست میں پیش کریں گے، اور ہماری کوشش یہ ہوگی کہ کچھ کمبینیشن کریں، کچھ طویل افسانے، کچھ مختصر افسانے وہ یہاں پر پیش کریں۔ اب ہم اس کی گارنٹی یہ نہیں لیتے کہ بھئی جو افسانے آئے تمام کے تمام ہر ایک قاری کو پسند آئیں گے، اس میں اس کے تمام فنی لوازمات اس کو ملیں گے۔ جن لوگوں نے انجمن کی دعوت پر لبیک کہا، ان کو اپنے افسانے ارسال کیے، یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان تمام افسانہ نگاروں کے افسانے جو ہے اپنے قارئین تک پہنچائیں، اور قارئین بھی جو ہے وہ سمجھیں کہ ہر قلمکار منٹو نہیں ہوتا، پریم چند نہیں ہوتا ہے، ہر قلمکار کی اپنی ایک سطح ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ جیسے افسانے ہم کو موصول ہوئے ہیں ہم لوگ اس کو پیش کریں گے۔ رہی بات پریزنٹیشن کی، تو اس کی بھی کوشش جاری ہے۔ ہمارے جو تمام ممبران ہیں ایز اے طالب علم، ایز اے اسٹوڈنٹ سیکھنے کے مراحل میں ہیں، ہماری کوشش ہے کہ خوب سے خوب کر جو ہے وہ نشست ہو۔ شکریہ۔ ہماری کالج کے وائس پرنسپل ڈاکٹر شکیب احمد سر یہاں پر تشریف لائے، میں سر کا استقبال کرتا ہوں، سر کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ سر بیرون شہر تھے، اس لیے تاخیر سے پہنچے، انہوں نے ہماری دعوت پر لبیک کہا، اور ہم لوگ رات میں جاگنے والے لوگ ہیں، لیکن سر کا معاملہ ایسا نہیں ہے، وہ عشاء کے بعد فوراً سونے والے میں ہیں، لیکن ہمارے لیے انہوں نے جو ہے اتنی تکلیف کی۔ میں بتاتا چلوں کہ آج کی نشست میں جو ہے سر کا اعزاز ہونا تھا، سر کو ایسوسیٹ پروفیسر کا عہدہ تفویض کیا گیا ہے، اسی لیے ہم نے جو ہے انجمن کی نشست میں سر کا اعزاز رکھا تھا۔ میں یہ خوش قسمتی سمجھتا ہوں ہماری کہ دو بڑے لوگ ہمارے یہاں پر موجود ہیں، ڈاکٹر سعید فارانی صاحب اور ڈاکٹر شکیب احمد سر۔ میں ڈاکٹر سعید فارانی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ ڈاکٹر شکیب احمد کا پھول دے کر کے استقبال کریں، تالیوں کی گونج میں۔ فارانی صاحب سے درخواست ہے کہ ایک مرتبہ شال پیش کر کے بھی سب کا استقبال کریں۔ بہت بہت شکریہ سر۔ رضوان ربانی سر۔ مجھے افسانوں پر تو کوئی گفتگو کرنی نہیں ہے اور مجھے آتی نہیں ہے، لیکن یہاں پر میں انجمن متبان ادب کے صدر اراکین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے
اپنی اس نشست کے ذریعے سے جو ایک ندرت پیدا کرنے کی کوشش کی ہے اس میں وہ انتہائی طور پر کامیاب ہے، وہ کامیاب ہیں اور ان کو یہ سلسلہ دراز رکھنا چاہیے۔ جیسے جیسے افسانے آپ کو موصول ہوتے جائیں آپ اس کی بلند خوانی کرواتے جائیں، اس پہ مبصرین کے بالخصوص عمران جمیل سر ہیں اور جو ہمارے جو دیگر ڈاکٹر صاحبان ہیں جو افسانہ نگاران ہیں ان کو مدعو کریں اور اس پر کھل کر اور زیادہ جو ہے وہ دلچسپ اس پہ زیادہ تبصرہ ہو، ایسی میری گزارش ہے۔ میں مطلب پھر اپنی جانب سے آپ تمام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے واقعی میں بہترین اقدام اٹھایا ہے۔ مالیگاؤں شہر کا نام افسانوی ادب میں جس طرح سے لیا جا رہا ہے اس میں یہ ایک نئے باب کا اضافہ ہو گیا۔ بہت بہت شکریہ رضوان ربانی سر۔ محفل میں جان محفل شان محفل ڈاکٹر سید پالانی صاحب تشریف فرمائیں اور بھی کافی دیر سے ہم سب کے وہ تبصرے سماعت کر رہے ہیں۔ میں رحمت کر رہا ہوں وہ رفیق مومن صاحب ہے، آصف مومن صاحب ہے، ہاں رفیق مومن صاحب۔ وعلیکم السلام۔ انجمن محبان اردو ادب، انجمن محبان ادب میرے خیال سے یہ گولڈن اگر میں چل چکی ہوئی ہے، یہ سب سے پرانی انجمن ہے میرے خیال سے، نثری ادب سے بھی پہلے۔ تو ہاں میں اس میں وہاں شرکت کرتے تھے، یہ سرفراز ہال تھا، بارش ہو یا کوئی بھی ہو ان لوگوں کی داد دینا چاہیے۔ ان لوگوں نے ایسا پلیٹ فارم دیا اور آج شرکا کی تعداد دیکھ کر اور افسانہ لکھنے والے اتنے زیادہ ہیں، اتنے زیادہ ہو گئے ہیں مالیگاؤں میں، تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے۔ مجھے اتنا پروفیسر صاحب نے جو کہا کہ مالیگاؤں کا نام ان کے ہے، میرا اس پر ان کے وہ نہیں ہے، بھیجنے والوں نے جو جس قسم کی چیزیں بھیجی ہیں تو ان کو یہ سوچنا چاہیے تھا مالیگاؤں کا اتنا نام ہے۔ خیر اس میں 2 افسانے تو وہ تھے ہی نہیں تقریباً، اور اس کے علاوہ تحریر کی ضرورت ہمیشہ رہی ہے، اتنی زیادہ ہے کہ پتھر پر لکھا کرتے تھے لوگ، چمڑے پر لکھا کرتے تھے۔ آج اپنے میرے ذہنی تجربات، میرے مشاہدات جو ہے آپ تک کیسے پہنچے، اس کے لیے ان کی تحریر بہت بے انتہا ضروری ہے۔ ہر شخص یعنی کہ منٹو نہیں ہو سکتا، راجندر سنگھ بیدی نہیں ہو سکتا، میں نے یہ نہیں کہا، پروفیسر صاحب اقبال نذیر مبین نذیر صاحب منٹو کی مثال یعنی کہ اس لیے بھی بیلجیم کے ظروف جو ہے بہت بہترین ہوتے ہیں، اس کا مثال دینے کے وجہ سے یہاں کی پیالیوں کی اہمیت ختم نہیں ہوتی، یا ان کو میں یعنی کہ وہ نہیں اچھے سے اچھے یعنی کہ کرنے کی کوشش کرنا چاہیے، اس لیے منٹو اور دوسرے افسانہ نگاروں کی مثال دی جاتی ہے۔ خواتین افسانہ نگاری جو ہے نگاروں میں جو ہے پہلے جو ہے اتنے اچھے نام تھے، عصمت چوگتائی صاحبہ، واجدہ تبسم صاحبہ ہیں، پاکستان میں نیلوفر اقبال ہے، بہت سارے خدیجہ مستور ہیں، اور قرۃ العین حیدر صاحب ہیں، جو یعنی کہ مردوں کو مات دیتی ہیں، ایسی خواتین افسانہ نگار ہوئی ہیں۔ تو اور اس زمانے میں خاتون مشرق، بانو اور آنچل ہے، عورتوں کا ایک خاص رہتا تھا، رسالہ ان لوگوں کے نام پر نکلتا تھا۔ خواتین افسانہ یا خواتین جو لکھنے والی تھیں تحریر، ان کی تحریریں اس میں چھپا کرتی تھی۔ تو آج یہ 3 افسانہ نگاروں، خواتین افسانہ نگاروں کو دیکھ کر خوشی ہوئی کہ یعنی کہ ابھی بھی ان لوگوں میں ہے، اور لکھنا چاہیے عورتوں کا، تو ان کا کنٹریبیوشن بہت زیادہ ہے ہی، ان کے جذبات اور احساسات جو ہم سے زیادہ اچھے طریقے سے وہ کر سکتے ہیں، لیکن سنجیدگی رہنا چاہیے۔ عمران جمیل صاحب نے کہا کہ سنجیدہ تاریخ، عمران جمیل جو ہے اس کو خواندگی میں تکلیف ہوتی ہے، کوئی اگر پڑھتا ہے تو میں توجہ مرکوز نہیں رکھ پاتا اتنا ان کے تحریری شکل میں، اور تحریر
तहरीर तो आब हयात जो है वो क्या है, तस्करा है, लोगों के तस्करे हैं। लेकिन आज जो है इतनी अहमियत है उसकी, क्या है उसमें से तस्करे हैं, लोगों के वाक़यात हैं कुछ, लेकिन तहरीर इतनी गलत की है कि 100-150 साल के बाद भी उसकी अहमियत ज़्यादा है, उसकी अहमियत बढ़ती क्या है। तो तहरीरें जो है अपना वजन रखती है, इसको सोच कर और संजीदगी से लिखना तो चाहिए। पढ़ने वाले कारी भी संजीदा होने चाहिए। पहले कारी संजीदा होते थे तो अफसाने अच्छे निकलते थे। मंटू वगैरह जो लोगों को पढ़ने वाले वैसे थे, तो पढ़ने वाले अगर आज भी आप लोग इतनी बड़ी तादाद के है अफसाना सुनने के लिए, तो ये खाली मशगले के तौर पर नहीं रहना चाहिए। आप अगर घर जाते हैं, मुताला करते हैं तन्हाई में, तो मुताला बराए मुताला मत कीजिए, उसको एकदम दिलो जान से पढ़िए। कोई भी चीज़ जो है कीजिए उसमें शौक़ और रग़बत रहना चाहिए। पढ़ने में भी शौक़ और रग़बत रहेगी तो आपको डिलीवरी भी वैसी मिलेगी। आप मैं अगर मेरा कोई खरीदार अच्छा होगा तो मैं अच्छी चीज़ के बनाऊँगा। तो मुसन्निफ़ीन से तो तवक्को रखना चाहिए, लेकिन हम पढ़ने वालों को भी इस पर गौर करने की ज़रूरत है कि पढ़ना चाहिए। वरना लेकिन शब अंसारी साहब हैं, इब्न आदम साहब हैं, इमरान जमील साहब हैं, अहमद नईम साहब, ये लोग आज अच्छा लिखते हैं। प्रोफेसर साहब हैं, उनकी तहरीर अच्छी रहती है। तो हम अगर पढ़ेंगे इन लोगों की किताबें काफ़ी निकल चुकी हैं। इब्न आदम साहब के 30-34 कितनी हुई, 50 के करीब उन्होंने किताबें लिखी। तो लिखने वालों की तो अल्हम्दुलिल्लाह कमी नहीं है, लेकिन हम पढ़ने वालों को भी उस पर गौर करने की जरूरत है, अच्छे पढ़ना चाहिए। मैं जुम्मन मुहिबान ने अदब को बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ, बहुत ज़्यादा। इन लोगों की वजह से नसरी अदब में यहाँ पर उनको लाइन मिली, गाइडलाइन मिली। तो जुम्मन मुहिबान ने ये ताहिर नूर सिद्दीकी, ये आसिफ इकबाल मिर्ज़ा, ये सब ये शुरू के लोग हैं। आप नहीं शायद मेरे ख्याल से हारून अख्तर साहब, ये यानी कि सबसे पहले ये। तो आप लोगों को बहुत बहुत मुबारकबाद हो और अच्छी तकलीफ के इम्कान पर बहुत बहुत और सिटी कॉलेज की नुमाइंदगी के लिए मोहतरम प्रोफेसर रिजवान करूँगा कि मुख्तसर में अपना तासुर पेश करें, फिर खुतबा सलात। आज की इस नशिस्त के सदर साहब और मोहतरम मेहमान, मौलाना उर्दू की नशिस्त हमारे पास हर महीना चली रही है। बीच में थोड़ा लैग कमेटी आने की वजह से जो गैप हो गया था, इसलिए थोड़ा सा सामान में थोड़ा सा फर्क पड़ा है। ये मौलाना उर्दू की नशिस्त हमारे पास चालू करने की वजह ये है कि आज हिंदुस्तान में उर्दू कहीं ज़िंदा है तो मालेगांव में ज़िंदा है। जहाँ पे इतने पेपर है जो डेली जितने न्यूज़पेपर उर्दू के मालेगांव में निकलते हैं और कहीं नहीं निकलते, जितनी स्कूलें, हाई स्कूल, प्राइमरी, जूनियर कॉलेज और उर्दू डिपार्टमेंट जो मालेगांव में पूरे हिंदुस्तान में किसी यूनिवर्सिटी में नहीं। आज जेटी के अंदर 60 बच्चे उर्दू स्पेशल के, या हमारा सिटी कॉलेज के अंदर आप देखेंगे तो पूरी क्लास की क्लास उर्दू और परिचय पढ़ने वाले हैं। ये यूपी में भी नहीं है। तो आज हमारे पास एक जो ये अफसाने नशीद पे रखी जाती तो बड़ी तादाद में यहाँ लोग आते हैं। इतनी बड़ी तादाद बम्बई में भी नहीं मिलती, औरंगाबाद में नहीं मिलती। हमने हर जगह जाके देखा है, वहाँ पे कोई सुनने वाले लोग नहीं रहते, कोई उनका कदरदार नहीं है। मालेगांव में एक अच्छी बात है ये। और मालेगांव में जैसा बताया जा रहा था कि जो अफसाने इन्होंने भेज दिया, आप लोगों का तबसरा करने के बाद में खुद का अपना इर्तिका करेंगे और आगे से भेजने में वो एहतियात करेंगे। और मालेगांव से हर चीज़ की शुरुआत जो होती है मालेगांव से होती है। और हमारा सिटी कॉलेज ने हमेशा से उसके लिए तहरीक लिया है, खुद आगे बढ़ के आगे लिया है। और हमको तो काफ़ी अच्छा इससे पहले पढ़े, काफ़ी बात चल रही थी, हमारे रफीक मोमिन साहब भी बता रहे थे, इमरान साहब भी, कि मंटू और कृष्ण चंद्र और ये, अब इनकी बात तो ऐसी है कि वो एक एक लाइन में पूरी हिस्ट्री रहती थी उनकी। मिंटो की बात हो रही है, कृष्ण चंद्र, ये पढ़ के पढ़े हुए हम, हमारे घर में यही किताबें मिलती थी, दूसरी कुछ रहती नहीं थी, तो इसलिए हम तो वही पढ़े।
तो मगर ये कहीं ना कहीं एक चीज़ ख़त्म होते जा रही थी, अदब की चीज़ें ये मालेगांव में ज़िंदा है। पहले तो मुशायरे होते थे, अब वो मुशायरे भी बंद हुए। यहाँ से भी जैसे हमारे सदर साहब हम चाह रहे हैं कि यहाँ से कुछ और भी प्रोग्राम उर्दू के ताल्लुक से होते जाए, जैसे शब गज़ल की बात हुई है, जो बाहर से जो गेस्ट आते हैं वो भी हमारे उर्दू डिपार्टमेंट के जो HOD हैं वो भी नज़ीर सर, ये उसके लिए भी कोशिश कर रहे हैं। और इंशाल्लाह इसके आगे से आप लोगों को उर्दू का और भी यहाँ पे उर्दू अदब के लिए यहाँ से और भी करके ये और भी जो अदारे हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं और जो भी यहाँ पे सहूलत लगे हम सिटी कॉलेज देना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि उर्दू शहर में हमारा जिंदा रहे। लोग यहाँ अफसाना पढ़े तो अपने आप को फख्र समझे, जैसे कहा ना कि तुमने फिर आपको देखा है तो ये बोला जाएगा कि हमने मालेगांव में अफसाना पढ़ा या हमने मालेगांव में कोई शेर पढ़ा है। तो ये हमारा स्टैंडर्ड एक होना चाहिए। उर्दू जो कहेंगे कि मालेगांव में जिंदा है, जो हमारे बुजुर्गान थे, जो हमारे सरपरस्त थे, ये उनकी देन है। बात तुम्हारी हमारी सबकी जिम्मेदारी है कि उर्दू को आगे तक लेके जाए। जिस तरह से हम सुनते आए, देखते आए थे, हमारे घर में भी देखते आए थे, हमारे साहब से भी सुनते आए थे कि खुमार 12 नौकी यहाँ 8-8 दिन रहते थे। ये हमारे आसिफ साहब बैठे, हारून भी है साहब, ये इनकी लोगों की देन थी, कैफी आदमी यहाँ 8-8 दिन रहते थे और वो फख्र समझते थे कि हम मालेगांव में रहे और मालेगांव जैसे सामने इनको हमने सुनाया है। तो ये तो इतने बड़े बड़े लोगों की बात है, अभी तो हमको और भी इसके ऊपर मेहनत करना है। आप सबका मैं शुक्रिया अदा करूँगा कि आप लोग बड़ी तादाद में यहाँ आते हैं। अफसाने निगार जैसे कि आप लोग सब रहे, हमेशा से अफसाने रहते हैं। इन नशे के ऊपर भी 6 अफसाने थे, हम इसको टप्पे टप्पे पे लेना चाह रहे हैं। 3 अगली नशिस्त में ले जाएंगे और आप सब कॉलेज की तरफ से महबान उर्दू तरफ से मैं मेहमान का भी शुक्रिया अदा करूँगा मैं कि आप लोग बर वक्त आए और आपने इसके अंदर हमका ताउन किया। शुक्रिया सर, थैंक यू। बहुत बहुत शुक्रिया सर। आज की महफिल के साहिब मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर शकीब सर वो भी अपने ख्यालात के साथ स्टेज पर बैठे हुए मुअज़्ज़ज़ मेहमान और अजीज़ साथी, सबसे पहले तो मैं मेहमान अदब का शुक्रगुज़ार हूँ कि आज मेरे एसोसिएट प्रोफेसर होने के एजाज़ में यहाँ पर मुझे फेलिसिटेट किया गया, उसके लिए ख़ास शुक्रिया। मुबीन सर ने जैसा कि बताया कि ये जो नशिश होती है रात में 11 बजे के बाद तकरीबन ये शुरू होती है। शुरुआत की एक नशिश में मैं यहाँ पर मैंने हाज़िरी लगाई है और अफसाने क्या होते हैं पहली मरतबा मुझे जब तब पता चला, मैं तो अफसाने ही वही समझता था कि एक बहुत बड़ी लुग़त जैसी किताब होगी जो मैंने कभी पढ़ी नहीं थी। लेकिन काफ़ी अच्छा लगा उन अफसानों को सुनकर, उस पर जो तज़किया किया गया, लेकिन वक्त की वजह से मैंने आगे की नशिशें ये नहीं कर पाया। तो मेरी एक ख्वाहिशात है, जैसा कि सर ने बताया कि उर्दू के ताल्लुक से जब भी जो भी चीज़ें, जब भी जो भी मदद हमारी कॉलेज की जानिब से लगेगी, हम ज़रूर उसके लिए आगे रहेंगे। मुझे यहाँ पर मदद किया, मुझे बोलने का मौका दिया, इसके लिए हमारे आज की नशिस्त के जो सदर हैं मोहतरम शकील जमील हसन साहब, इनकी ये ख्वाहिश है कि खुतबे सदारत मोहतरम डॉक्टर सैयद फारानी साहब ने शकील जमील हसन साहब के जज्बात तो वो आ गया सारी महफिल में छा गया मोहतरम डॉक्टर सैयद फारानी साहब। यूसुफ न थे मगर सरे बाजार आ गए, यूसुफ न थे मगर सरे बाजार आ गए, खुशफहमियाँ ये थी कि खरीदार आ गए, आवाज़ दे के छुप गई हर बार ज़िंदगी, हम ऐसे सादा दिल थे कि हर बार आ गए। मोहतरम सदर मजलिस शकील मोमिन साहब, आज इस महफिल में मेरी हाज़िरी सिर्फ
इस वजह से हुई। हालांकि ये प्रोग्राम बहुत ही नशिस्त है, मेरे ख्याल से 4-5 नशिस्तें हो चुकी हैं, ज़्यादा। हाँ, लेकिन आज मैं पहली मर्तबा आया हूँ। उसकी वजह ये थी कि जब हमारे एक दोस्तों के ग्रुप में जब मैंने पढ़ा कि शकील मोमिन, रफ़ीक मोमिन और आसिफ मोमिन साहब भी आ रहे हैं, तो मैंने सोचा कि तकरीब कुछ तो बहन मुलाकात चाहिए, तो इसलिए मैं यहाँ पर शामिल हो गया। थैंक यू वेरी मच। आने के बाद मुझे पता चला कि मैं किस सादत से सरफराज हुआ हूँ। आलमी अफसानवी नशिस्त मुझे नहीं पता था, बखुदा मैं नहीं जानता था कि आलम इतना छोटा भी हो सकता है। मेरे नज़र में आलमी अफसानवी नशिस्त जो है बहुत, जहाँ पर पूरी दुनिया से जय्यद उदबा और शोरा सब जमा होते होंगे, लेकिन मुझे नहीं पता था कि इस शहर में ही इतने बड़े बड़े लोग हैं कि अपनी इस अंजुमन का नाम आलमी नशिस्त कर सकते, सिर्फ इसलिए कि शायद बैरून मुल्क से भी कुछ लोगों ने यहाँ पर अफसाने इरसाल किए थे, इसी वजह से शायद इसे आलमी कहा जाता है। मैं मुहब्बान अदब को मुबारकबाद देता हूँ कि वाकई आप लोगों ने इसको ज़िंदा रखा है, इस तहरीक को ज़िंदा रखा है। जैसा कि रफ़ीक मोमिन साहब ने बताया कि आंधी हो, तूफ़ान हो, बारिश हो, इनकी नशिस्तें बराबर होती रही हैं और मेरी नेक ख्वाहिशात आप लोगों के साथ हैं कि इस तरीके से ये नशिस्त को कायम रखिए, क्योंकि ये दौर कैसा आ रहा है आप समझ रहे हैं। मैं समझता हूँ कि यूट्यूब के ऊपर अगली नस्लें, या हो सकता है कि उसके बाद वाली नस्लें जो हैं अपने बच्चों को इसकी वीडियो दिखाएंगे कि एक ज़माना ऐसा था कि लोग ज़ुबान व अदब के नाम पर इस तरीके से जमा होते थे और उस पर गुफ्तगू करते थे। मैं समझता हूँ कि ये चीज़ें जो है म्यूज़ियम की ज़ीनत बनने वाली हैं आगे चलकर, क्योंकि अब किसी को किसी की परवाह नहीं है। हर शख्स अपनी दुनिया में, भी एक आईफोन का एक नया कोई चीज़ गैजेट लॉन्च होने वाला है जो सिर्फ गॉगल पहन लेंगे और आप अपनी दुनिया में मगन रहोगे। आपके माँ बाप क्या कर रहे हैं, बहन भाई क्या कर रहे हैं, पड़ोसी क्या कर रहा है, किसी को किसी की ज़रूरत नहीं रहेगी, किसी को किसी की खबर नहीं रहेगी। हमने बचपन में पढ़ा था तारीख़ में कि इंसान जो है समाजी जानवर है, लेकिन हम लोग समाज से धीरे धीरे करते जा रहे हैं। और मुहिब्बान अदब इसलिए मुबारकबाद के काबिल हैं कि उन लोगों ने इंसानों को जोड़ने का काम किया है, वरना हम धीरे धीरे अपने इर्तिका के रिवर्स गियर में जाते हुए वापस जानवर बन जाएंगे। हम समझते हैं कि हम तरक्की कर रहे हैं, लेकिन हम लोग दरअसल जो है पीछे लौट रहे हैं। इंसानी जज्बात की कोई कीमत नहीं रह गई। आज मैंने जो अफसाने पढ़े, जो सुने, मुझे अफसोस है कि कोई एक भी अफसाना मुझे चौंका नहीं सका, बल्कि एक भी अफसाना मेरी तवज्जो को अपने जानिब यानी कि मरकूज़ भी नहीं कर, मैं उसको ऊपर कॉन्सेंट्रेट भी नहीं कर सकता था। सबसे बड़ी तहरीर की खूबी होना चाहिए, इमरान जमील साहब को मैंने पहले ही बताया कि किसी तहरीर की खूबी ये होती है कि वो अपने आप को पढ़वा सके, और एक ख़तीब का कमाल ये होता है कि वो अपने आप को सुनवा सके। अगर कोई ख़तीब तकरीर कर रहा है और सामीन में से एक शख्स भी मोबाइल निकाल के और अपना स्टेटस अपडेट कर रहा है तो उसे बैठ जाना चाहिए। तो अगर तहरीर के अंदर कोई खूबी है तो वो अपने आप को पढ़वा लेगी। लेकिन मैं यहाँ पर देख रहा था कि जो भी अफसाने, मुझे अफसोस से कहना पड़ रहा है कि उस मेयार के नहीं थे जैसा मैं समझ कर आया था कि मालेगांव के अंदर वाकई में अच्छे अफसाना लिखने वाले हैं और सुनने वाले हैं। मैं समझता था कि मालेगांव, और वाकई मेरा यकीन भी है कि मालेगांव में जैसे सामीन मिलते हैं पूरी दुनिया में नहीं मिलते होंगे। एक ज़माने में शोरा का नहीं बल्कि सामीन का इंतखाब होता था, तो मैं कभी सोचता था कि अगर आज वो दौर आता कि सामीन का इंतखाब होगा तो मैं समझता हूँ कि मालेगांव के लोग सरे फहरिस्त बैठे होंगे, आगे की सफ़ों में बैठे दिखेंगे। बेहतरीन सामीन होते हैं, इसलिए जो भी फ़नकार होते हैं, जो अफसाना निगार होते हैं, उन्हें बहुत मोहतात होना चाहिए। अल्फाज का इस्तेमाल जो है बहुत सोच समझ कर करना चाहिए। मैं अभी एक गज़ल पेश करूँगा कि अभी थोड़ा सा रंग बदलते हैं ना अफसाने के रंग। दिल से ख्वाहिश बेताब लगा देता है, वो अंदाज में नहीं बोलूँगा। दिल से ख्वाहिश बेताब लगा देता है और फिर पाबंदी आदाब लगा देता है। पहले कहता है कि अफलाक से आगे देखो, फिर कहीं बीच में महताब लगा देता है। हर वो इल्ज़ाम जो दुश्मन न लगाए मुझ पर, वो मेरा हल्का अहबाब लगा देता है। रात देता है थके दिन को थपकने के लिए, रात देता है थके दिन को थपकने के लिए, फिर ताक़ुब में कोई ख्वाब लगा देता है। मैं ये गज़ल की ख़वानगी सिर्फ इसलिए कर रहा था कि आपको बता रहा था कि आपको अच्छा लगा, गज़ल अच्छी लगी, वाह वाह कर उठे। हालांकि गज़ल में कुछ नहीं था, ये मैं बताना चाहता था। लेकिन
الفاظ کی بنت، الفاظ کو برتنے کا سلیقہ، کس طریقے سے انہوں نے الفاظ کو پرویا ہے، حالانکہ اس میں کوئی خیال کے اندر کوئی گہرائی گہرائی کچھ بھی نہیں تھی، لیکن صرف الفاظ تھے جن کو سلیقے سے پرویا گیا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک افسانہ نگار کے اندر یہ یعنی کہ خاصیت ہونی چاہیے، یہ اس کے اوپر ہونا چاہیے کہ وہ کس خوبصورتی سے الفاظ کا استعمال کرتا ہے. الفاظ میں بھی کسی نے کہا ہے، شاید غالباً مجھے نام یاد نہیں رہ رہا، کہ الفاظ میں جان ہوتی ہے، ان کو بہت سنبھال کے استعمال کرنا چاہیے. الفاظ میں جان ہوتی ہے، انہیں بہت سنبھال کر استعمال کرنا چاہیے. اور ہمارے فنکار شاید اس چیز کو نہیں جانتے کہ افسانے میں سب سے زیادہ پر اثر وہ چیز ہوتی ہے جو کہیں نہیں گئی، لکھی نہیں گئی. لکھ دیا تو ارے اسی کا شعر ہے کہ کون سا شعر ہے؟ تمہاری بات ہے، تمہاری باتوں نہ میں بولتا ہوں بھائی، مجھے دلوں کے مابین گفتگو میں تمام باتیں اضافتیں ہیں، دلوں کے مابین گفتگو میں تمام باتیں اضافتیں ہیں، تمہاری باتوں کا ہر توقف جو بولتا ہے وہ شاعر ہے. تو افسانہ نگار جو نہیں کہہ پاتا ہے، جو نہیں لکھتا ہے، دراصل افسانہ اس میں چھپا ہوتا ہے، الفاظ میں نہیں ہوتا ہے. تو آپ کو الفاظ کا کوئی بھی پینٹنگ آپ لے لیجئے، پینٹنگ کسی وائٹ کینوس پہ جب بنائی جاتی ہے تو اس کے اندر وہ سپیس جس کے اوپر کلر نہیں ہوتا ہے اس کا میننگ ہوتا ہے. کسی بھی عمارت کا خوبصورتی کیا ہوتی ہے، باقی تو یہ گارا مٹی ہے، دیواریں ہیں، کھڑکیاں ہیں، لیکن جو سپیس ہوتی ہے کسی بھی عمارت کی خوبصورتی اس کی سپیس ہوتی ہے. اسی طریقے سے کسی بھی تحریر کی، افسانے کی، کہانیوں کی جو خوبصورتی ہوتی ہے وہ باتیں ہوتی ہیں جو تحریر میں نہیں لائی جا سکی، لیکن وہ سب سے زیادہ دلوں پر اثر کرتی ہے. میں شاید افسانے کے اوپر بولنے کا کوالیفائڈ نہیں ہوں، لیکن ابھی وہ دراصل میں ان کا قائم مقام صدر ہوں، اس لیے ایسی باتیں میرے زبان سے بھی نکل رہی ہے شکیل بھائی کی طرف، کیونکہ اس شہر کے اندر شکیل بھائی جیسے ادب نواز شاید ہی کوئی ہوگا. اور میں خوش قسمتی سمجھتا ہوں اپنی کہ میں اس محفل کا حصہ بن سکا. میں مبارکباد دیتا ہوں. اور دوسری بات بہت سارے لوگوں نے بولی ہے، میں وہ بات دوبارہ نہیں کہنا چاہتا کہ آپ لوگ میں سے، اور ہر شخص خواندگی کر سکے ضروری نہیں ہے، یعنی کہ تم اچھا افسانہ لکھ سکتے ہو لیکن ضروری نہیں ہے کہ آپ اچھا پڑھ بھی سکیں اسے. تو جو لوگ اچھا پڑھ سکتے ہیں، جیسے آصف بہت اچھا پڑھا ماشاءاللہ مبارک، جو لوگ اچھا پڑھ سکتے ہیں نا ان کو پڑھایا جائے. ہر شخص ضروری نہیں ہے کہ افسانہ جو ہے وہ جو لکھ سکتے ہیں وہ پڑھ بھی سکتے ہوں. جیسے ہماری سرجری کی کتاب ہے، ایک اتنی ضخیم کتاب ہے، سب سے پوری دنیا میں پڑھی جانے والی. وہ سرجن جو ہے بے انتہائی واحد سرجن تھا، لیکن کتاب جو اس نے لکھی پوری دنیا میں پڑھی جاتی ہے. تو جو شخص لکھ سکتا ہے وہ ضروری نہیں ہے کہ اتنا اچھا پڑھ بھی سکے. تو آپ کو بالکل یعنی کہ بددل ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں اچھی خواندگی نہیں کر سکا، لیکن آپ اچھے افسانہ نگار یقیناً ہو سکتے ہیں. تو جو لوگ اس محفل کے اندر آئندہ بھی نشستیں ہوں گی، تو جو لوگ اچھا پڑھتے ہیں، بہت سارے لوگ اچھا پڑھ سکتے ہیں. محی الدین نواب نہیں، محی الدین پاکستان کے ہاں نہیں رے بھائی، ارے اپنے محی الدین جو پڑھتے تھے ضیاء محی الدین، اچھے جو شاعر اور ادیب رہتے تھے وہ اپنے فن کو جو ہے ضیاء محی الدین سے پڑھوایا کرتے تھے، کیونکہ ان کی خواندگی کے اندر وہ کمال تھا کہ سامعین کو باندھے رکھتے تھے. یہاں پر جو ہے جتنے سامعین بیٹھے، میں سمجھتا ہوں ہر شخص جو ہے اپنے یعنی ایک بہترین فنکار. میں یہاں سے دیکھ رہا ہوں شکیب سر سے لے کر رضوان سر، تم یار ہر پروگرام میں مہمان تم کیوں رہتے؟ اب ان کو سٹی کالج کے اندر یار مہمان، مجھے سمجھتا ہے، میں سمجھ رہا ہوں کہ مہمان جب دیکھتا ہوں سٹی کالج میں تو یہ سر رہتے ہیں. شاید آپ لوگ جیسے کہ یہ مصنف جو رہتا ہے زیب داستان کے لیے کچھ چیزیں لکھتا ہے تو زیب یعنی کہ اسٹیج کی زینت کے لیے اسے رکھا جاتا ہے، لیکن وہ اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہ تو بہت خوبصورت نظر آتے ہیں لیکن کچھ لوگ پس منظر میں چلے جاتے ہیں. مختار عدیل نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب میرے اعزاز میں ایک پروگرام ہوا تھا، بولے تو اس نے فوٹو بھیجا، بولے یار تو نظر نہیں آ رہا ہے. ارے بولے وہ رضوان سر کی اور مبین نذیر صاحب کے بیچ میں ہی ہوں. وہ بیچارہ پورا کا پورا چھپ گیا تھا. خیر میں کہنا یہ چاہتا تھا، یہ صرف آپ لوگوں کو جگانے کے لیے رہتی ہے باتیں، تاکہ آپ لوگ سو نہ جاؤ میری باتوں سے.
میں ہاں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ، اور ابھی کس نے ان کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کی تھی کہ ٹاپک دیا گیا تھا اور یہ، اگر آپ کو اس کے اوپر لکھنے کا یعنی ایسا لگ رہا ہے کہ تم نہیں لکھ سکتے ہو تو پاس کر دو نا. پتے کھیلتے ہو آپ لوگ، کبھی کبھی پاس کر دیا جاتا ہے، یار میں نہیں لکھ سکتا، معذرت کر لو نا. لیکن کیا ضروری ہے کہ ہر شخص جو ہے ہر موضوع پہ قلم اٹھائے؟ ارے معذرت کر لے کہ یار میں نہیں لکھ سکتا. لیکن اگر کچھ چیز پیش کر رہے ہو تو اچھی پیش کرو. یہاں پر جو چیزیں پیش ہوئی ہیں ایک دم واہیات تھی. زبان و بیان کے اعتبار سے بولو یا کسی بھی اعتبار سے، میں اس کا یعنی کہ میں اس کے اوپر کمنٹ کرنے کا وہ بھی نہیں ہوں، کوالیفائڈ آدمی نہیں ہوں. لیکن مجھے باندھ نہیں سکی چیز، اور نہ میں واپسی پہ جانے کے لیے کوئی افسانہ میرے ذہن میں، جیسے ہم مشاعروں میں جاتے تھے تو کچھ مصرے، کچھ اشعار، کچھ غزلیں ذہن پہ ایسی اثر انداز ہوتی تھی کہ راستے پر وہ گھومتے رہتی تھی ذہن کے اندر، ہے نا. لیکن آج کی افسانی نشست کے اندر کوئی بھی ایک افسانہ ایسا نہیں تھا کہ میں گھر جاتے ہوئے میرے ذہن میں اس کے اوپر سوچتا رہوں کہ کیا بات کہی، کیا بات کہی. تو اگر آپ لوگ کچھ یعنی کہ فن تخلیق کرتے ہو تو میں چاہوں گا کہ اس کو بار بار دیکھیے، اور بالکل قلم برداشتہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ ایک تخلیق کرتے ہیں، اس کو بار بار دیکھیے، بار بار پڑھیے، اور دیکھیے کہ اس کے اندر آپ نے کوئی غلط ایکسٹرا لفظ تو نہیں استعمال کیا ہے. ایک جملہ بھی، ایک لفظ بھی اگر ایکسٹرا ہے تو اس کو کم کر دیجیے. اگر آپ کا ایک جملے سے کام ہو سکتا ہے تو دوسرا جملے لکھنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو. تو کتنا کم سے کم جملے میں آپ اپنی بات پہنچا سکتے ہیں، یہ تو فنکار ہوتا ہے. نہیں تو باقی باتیں تو میں بھی کر رہا ہوں، میں بھی افسانہ نگار ہوں. لیکن آپ لوگ افسانہ نگار ہو، فنکار ہو، تو آپ لوگوں کو الفاظ کے برتنے کا سلیقہ ہونا چاہیے، اور کم سے کم الفاظ میں اپنی باتیں کہنے کا ہنر آنا چاہیے. میری طرف سے میں مبارکباد دیتا ہوں اور آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے اتنے صبر کے ساتھ سنا. عام طور پہ سنتے نہیں میرے دوست لوگ، بیچ میں روک دیتے ہیں. خیر، میں رضوان سر کا، شکیب سر کو مبارکباد دیتا ہوں، ایسوسیٹ پروفیسر. میں تو ابھی تک آپ کو پروفیسر ہی سمجھتا تھا، ابھی ایسوسیٹ پروفیسر بنے، ان کو میری طرف سے مبارکباد دیتا ہوں. انجمن محبان ادب کو بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں. اور میری خواہش ہے کہ نشست کا سلسلہ جو ہے یہ یوں ہی چلتا رہے اور اس کے اندر اور خوبیاں پیدا کرنے کی کوشش کریں. شکریہ. یوں مسکرائے جان سی گلیوں میں پڑ گئی، یوں لب کشا ہوئے کہ گلستہ بنا دیا. بہت بہت شکریہ محترم ڈاکٹر سعید فرحانی سر. یہ رسم شکریہ سے پہلے ایک اعلان ہے مصطفیٰ برکتی سر کی جانب سے. کل عملی اسلامی کورس کتاب کا اجرا ہے. صاحب کتاب ہے علی جناب عتیق احمد محمد فاروق، معاون معلم نشاد گرلز ہائی اسکول. کل بروز اتوار رات 9 بجے فلاح محمد ٹرسٹ مالیگاؤں میں اس کتاب کا اجرا ہے. آپ تمام سے شرکت کی درخواست ہے. آگے رسم شکریہ کے لیے میں آواز دوں گا محترم پروفیسر نذیر سر سے جو تشریف لائیں اور رسم شکریہ ادا کریں. میں انجمن محبان ادب اور سٹی کالج کی جانب سے آج کے ہمارے صدر شکیل جمیل حسن صاحب، ڈاکٹر سعید فرحانی صاحب، آصف مومن صاحب اور دیگر تمام مہمانان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اسی طریقے سے جن افسانہ نگاروں نے یہاں پر، رفیق مومن صاحب، جن افسانہ نگاروں نے یہاں پر افسانے بھیجے، ان تمام کا بھی شکر گزار ہوں. مبصرین نے یہاں پر تبصرہ کیا، تجزیہ کیا اور افسانوں پر اپنی آرا پیش کی، میں ان تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اسی طریقے سے احمد شفیق بھائی نے بورڈ کی تزئین و آرائش کا انتظام بڑی جانفشانی کے ساتھ میں کیا. نعیم سلیم سر نے بہترین طریقے سے نظامت کی، ماں عبداللہ سر نے یہاں پر ریکارڈنگ کا انتظام کیا، اور دیگر تمام احباب نے جنہوں نے اس نشست کے انعقاد میں کوشش کی، ان تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں. خاص طور سے پروفیسر رضوان خان سر، یہ جو انتظامات اور سہولیات آپ دیکھ رہے ہیں سر کی کوششوں کا نتیجہ ہے. سر خاص طور سے دوپہر میں آئے اور تمام انتظامات کرنے کے بعد جو وہ یہاں سے تشریف لے گئے. اسی طریقے سے وائس پرنسپل ڈاکٹر شکیب احمد اور کالج کے پرنسپل ڈاکٹر علی منجم سر کا بھی جو ہے وہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے کالج کو اور شعبہ اردو کو، انجمن محبان ادب کو اس نشست کے انعقاد کی اجازت دی. رب کا شکریہ، سب کا شکریہ.